मैं चांसी। राइटर मेमूना खुर्शीद अली। इसकी रात अपने घर वालों से बात हुई तो मैंने सोचा चलो छोड़ता हुआ चला जाऊंगा, मिल लेगी अपनी अम्मी से। सलार ने नज़रें चुराते हुए झूठ बोला। इशरत बेगम चुप हो गई। दायमी शुगर और ब्लड प्रेशर की मरीज़ हूँ मैं भी। अचानक तबीयत ऐसी ख़राब होती है, दिन भर होश नहीं रहता। आए दिन बेटियां नहीं चली आती हैं, अपने घर भी देखे जाते हैं। अब ये नयाब ही को देख लो, रीढ़ की हड्डी की मरीज़ा है। इसकी सास मजाल है वो बची एक रात भी शादी के बाद मेके में रुकी हो। जाते ही घर की जिम्मेदारियां संभाल ली। फिर इरसा की माँ की कोई अचानक बीमार नहीं हुई, कई बरसों से इस मर्ज में मुब्तला है। फिर भी ऐसे उतावली होकर भागती है जैसे अचानक आफताब आ गई हो। घर की जिम्मेदारियों का एहसास ही नहीं। पर इसे क्या कहूँ, बेटा ही नालायक है मेरा। बेटे को भी कुछ नहीं कह सकती। अब तो डर लगने लगा है इसकी बेवकूफ़ियों से। इशरत बेगम सब्जी बनाते हुए मंजली बहू सहरिश को बता रही थी, जो अपने दो बच्चों को गोद में लिए बैठी थी। वो तो शुक्र हुआ कि वो सलार की बहन के साथ लेडी डॉक्टर के पास नहीं गई, वरना सारा पोल खुल जाता। लेडी डॉक्टर ने मसला बता दिया इरसा को। बकायदा 3 माह इलाज होगा, इसके बाद हमल की उम्मीद की जा सकती है। मेरा तो पूरा ही दिन ज़ाया हो गया। पहले टेस्ट करवाने पर रिपोर्टों का इंतज़ार किया, फिर कहीं जाकर खलासी हुई। माजदा कमर पकड़कर चारपाई पर लेट गई। कुछ बड़ा मसला तो नहीं बता दिया डॉक्टर ने? नाइमा बेगम परेशानी से बोली। पता नहीं, 3 माह के बाद पता चलेगा। फिलहाल तो आप इसे ये दवाइयाँ मंगवा दें। नहीं, रहने दें आप ही, मैं घर जाकर सलार से मंगवा लूँगी। वह मायूसी से बोली तो माजदा बरक कर बोली, दिमाग दुरुस्त है तेरा? वो तेरी दवाइयाँ लेने जाएगा तो इसे तेरे मर्ज़ के मुतलिक पता चल जाएगा। दवाइयाँ यहीं से मंगवा कर ले जा, जब ख़त्म हो जाएंगी तो और यहीं से आते जाते ले जाना। और कोशिश करना इन 3 माह में सलार को तुम्हारे मुतलिक कुछ पता ना चले। और जब मैं दवाई खाऊंगी तब तो पूछेगा वो। हाँ तो कह देना डॉक्टर ने दी है। अब ये दवा पे लिखा तो नहीं हुआ कि मसला क्या है? अब जाओ और जाकर किसी से दवा मंगवा लो। हाँ, मेरे लिए ज़रा अच्छी सी चाय भी बनाती लाना। ईसा ने बेदिली से कमरे से निकल गई। मुझे कुछ बताओगी माजदा, क्या मसला है? नईमा बेगम परेशान होकर बैठ गई। माजदा माँ की तरफ देखकर बोली, इसकी बच्चेदानी में रसोलियाँ हैं। अगर प्रेगनेंसी जल्दी ना हुई तो वो रसोलियाँ बढ़ती जाएंगी और आगे मुश्किल हो सकती है। हाय हाय रे मेरे अल्लाह, ये तो बहुत ख़तरनाक बात है। नईमा बेगम ने परेशानी से सर थाम लिया। अब इतनी भी खतरनाक बात नहीं है, बड़े जदीद इलाज आ गए हैं। आप दुआ करें इसे जल्द हमर ठहर जाए। ऐसे केसेस में बच्चा हो भी जाता है, मगर इसके ज़ाया होने के इम्कान भी होते हैं। बहुत अच्छी डॉक्टर के पास लेकर गई हूँ मैं इसे। उम्मीद दिला रही थी कि इंशाल्लाह रिजल्ट अच्छा ही आएगा। अब ये बाकायदा इलाज करे। जब बात है, माजदा ने इरसा को वापस कमरे में आता देख कर अजीब निगाहों से कहा तो नईमा बेगम ने परेशानी से सर पकड़ लिया। ऐसी ही क्या जल्दी है मरियम, अभी तो साल भी नहीं हुआ, हो जाएगा बच्चा। अल्लाह की तरफ से देर है तो इसमें हिकमत ही होगी। और वैसे भी साल 2 साल तो ऐसे ही निकल जाते हैं। मुझे खुद 4 साल बाद पहला बच्चा हुआ था। अम्मी, आपका वक़्त और था, अब मामलात और हैं। अब डॉक्टर्स भी यही कहते हैं, ज़्यादा देर करना अच्छा नहीं होता। कुछ दिन में नियाब का छिला हो जाएगा। सब फिर इरसा के मुतलिक पूछेंगे। क्या बेहतर नहीं कि हम इसे दिखा लें? इशरत बेगम कायल हो गई। अच्छा ठीक है, ले जाना, पर आज तो गाड़ी नहीं है, कल परसों का दिन रख लो। इर्सा सब कुछ चलते फिरते सुन रही थी और दिल ही दिल में परेशान भी थी कि किस तरह इस बला को टाले। शाम को जब सलार आया तो वो इस पर नाराज़ होने लगी। अब आप अपनी बहन को खुद ही टालें, मैं एक डॉक्टर की दवाई खा रही हूँ, वही काफ़ी है मेरे लिए। मेरा ख्याल है तुम मरियम आपी के साथ चली जाओ, वो अच्छी तजर्बाकार डॉक्टर के पास लेकर जाएंगी तुम्हें। और वैसे भी 10 दिन हो गए हैं तुम्हें दवाइयात खाते हुए। मुझे तो ये समझ नहीं आता, जब तुम्हें कोई मर्ज़ नहीं बताया डॉक्टर ने तो तुम्हें दवाई किस चीज़ की खिला रही है? सलार की दलील के सामने इरसा को खामोश होना पड़ा। क्या कहती? तीसरे दिन ही मरियम स्पेशल इसे डॉक्टर के पास ले जाने के लिए आ गई। डॉक्टर अंजुम लेफ्टिनेंट कर्नल लेडी डॉक्टर थी, CMH की सबसे सीनियर डॉक्टर। उन्होंने इरसा का अच्छी तरह से चेकअप किया, फिर अल्ट्रासाउंड करते हुए कहने लगी, पानी की थैलियाँ बन रही हैं, मैं मेडिसिन देती हूँ, कुछ दिन वो खा लें, फिर 1 माह के बाद आकर मुझे चेक करवाएं। डॉक्टर साहब, कोई परेशानी की बात तो नहीं? मरियम ने फिक्रमंदी से पूछा। बिल्कुल परेशानी की बात नहीं, इंशाल्लाह साहिब औलाद हो जाएंगी। वैसे शादी को कितना अरसा हुआ है? डॉक्टर ने नुस्खा लिखते हुए पूछा। तकरीबन 1 साल, इरसा ने जवाब दिया। फिर तो कोई भी मसला नहीं है, आप ये मेडिसिन ले ले और नेक्स्ट टाइम आइए तो हस्बैंड के साथ आइए। वो क्यों? मरियम ने वो क्यों मैडम? मरियम ने पूछा। डॉक्टर ने जवाब दिया, वो आएंगे तो आपको भी पता चल जाएगा, हो सकता है इसकी ज़रूरत भी ना पड़े। तो क्या आप इनका टेस्ट करवाएंगी? इरसा ने पटाख से पूछा तो डॉक्टर अंजुम ने कोई जवाब नहीं दिया। नुस्खा इसके हाथ में पकड़ाते हुए बोली, फ़िलहाल आप अपना इलाज करें, हस्बैंड के जो मामलात हैं वो बाद में देखेंगे। आप ऐसा करें मैडम, इनका भी टेस्ट लिखते हैं, हो सकता है इसकी ज़रूरत पड़ ही जाए।
बेचैनी से बोली तो मरियम की परेशानी अर्क आलूद हो गई। बहुत जल्दी हो रही है आपको बच्चे की, डॉक्टर अंजुम ने पेशावराना अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा और नुस्खे के पीछे टेस्ट लिख दिया। फिलहाल मसला आपका नजर आता है, आप इसका इलाज कराएं। वो दोनों घर आ गई। मरियम परेशान थी कि किस तरह इरसा के सामने माँ को बताए कि इरसा ने वहाँ क्या हरकत की। अभी वो तज़बज़ब में थी कि इरसा ने नुस्खा सास के सामने रख दिया और बुर्का उतारते हुए बोली, डॉक्टर ने कहा है कि दवाइयात खाइए और अपने हस्बैंड को अगली बार साथ लेकर आइए, वो इनका भी टेस्ट करवाएंगी। ये किस चीज़ का टेस्ट है? इशरत बेगम को गुस्सा आ गया। पहले वो तुम्हारा इलाज तो कर लें, फिर ही टेस्ट मांग लें इसका। अच्छा इरसा, तुम अपने कमरे में जाओ। सिचुएशन को समझते हुए मरियम ने इरसा को टाल दिया और माँ को कूल करने लगी। बेवकूफ़ है ये लड़की और कुछ नहीं। हालांकि डॉक्टर ने ऐसे नहीं कहा था जैसे ये बता रही है। हाँ तो तुमने इसके मुंह पर क्यों नहीं कही ये बात? छोड़े अम्मी, ऐसे ही घर में बात बढ़ती, औलाद तो हमारे सलार की ही होगी ना। वो जिस तरह मुतमिन होना चाहती है हो जाए। तो ये क्या तो ये क्या मामूली बात है? इसने घर में घुसते ही मुझे कह दिया कि हस्बैंड का टेस्ट मांगा है। इसके करने की बात थी ये? 5-5 साल बच्चे नहीं होते, कभी लड़कियां मुंह पर ऐसी बात नहीं लाती। कौन सी बेयकीनी थी इसे जो इसने ये बात कही? छोड़े अम्मी, आप क्यों अपना ब्लड प्रेशर बढ़ा रही हैं? मैं समझा दूंगी इसे, वो ऐसी बात ना करे। इसमें हमारी ही नहीं इसकी भी इज्जत खराब होने वाली बात है। तो क्या ये बात इसे खुद नहीं समझ आई? लाहौला लाहौला वाला, कैसी मुंह फट लड़की है, मुझे पटाख से कह दिया है कि शोहर का टेस्ट मांगा है। इशरत बेगम का गुस्सा देखते ही मरियम सारी बात दिल ही दिल में रखकर अपने घर चली गई। मुबादा माँ ज़्यादा मुश्तिल ना हो जाए। क्या हुआ, खैरियत थी? सलार बगैर नाश्ते के ही चला गया। सहरिश ने इर्सा को किचन में पाकर पूछा, क्या बताऊं भाभी, समझ नहीं आती इन लोगों की। कल मैं मरियम आपी के साथ लेडी डॉक्टर के पास गई, उन्होंने सलार का टेस्ट मांग लिया। इसमें भला मेरा क्या कसूर? इधर माँ का मुंह बन गया, उधर मसूब रात के मुंह फैलाए हुए हैं। तो बात ये थी। सहरिश हैरान हुई। फिर इसने यही बात जब अलबाब से कही तो अलबाब को गुस्सा आ गया। तुम्हें यकीन होगा इसकी बातों का, मैं तो इसकी बात का यकीन नहीं कर सकता। आपकी बहन मरियम भी तो थी इसके साथ, सहरिश ने जिरह की। मरियम कम तलीम याफ्ता है, न जाने इसने इंग्लिश में क्या गिटर पिटर करके लेडी डॉक्टर से टेस्ट लिखवाया है। वैसे अलबाब, आप ख्वाह गुस्सा कर रहे हैं, मैं देख रही हूँ। इर्सा के मौजू से आप बहुत जल्द गुस्से में आ जाते हैं। मुझे लगता है आप चिढ़ने लगे हैं इससे। हमेशा ही नेगेटिव सोचते हैं इसके बारे में। डॉक्टर ने सलार का टेस्ट लिख भी दिया है, तो इसमें सलार या आप इतना गुस्से में क्यों आ रहे हैं? करवा लेने में क्या खर्च है? सहरिश को अलबाब ने तनकीदी अंदाज में देखा और तासुब से बोला, लगता है तुम्हें इर्सा से ज़्यादा हमदर्दी हो गई है। एक गंदी मछली सारे जल को गंदा करती है। मुझे तो ये फिक्र है कि तुम्हारे ऊपर कहीं इर्सा का रंग न चढ़नाचूर हो जाए। अलबाब ये कहकर दूसरे कमरे में चला गया। सहरिश हक दक रह गई। सहरिश की चारों बच्चियाँ जैसे ही पढ़ाई से फारिग होती इर्सा के कमरे में घुसी रहती। ट्यूटर आता तो सहरिश इन्हें आवाज़ें दे रही है, कारी आता तो सहरिश पका रही है। यहाँ तक कि रात को सोने के लिए अलबाब बच्चियों को बुलाने के लिए पिछले पोर्शन से आता था। इसे हर वक्त बच्चियों का इर्सा के कमरे में घुसा रहना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। वो ये बात सहरिश को कई बार बावर करा चुका था। सहरिश इनको रोकती भी थी, लेकिन बच्चियाँ आँख मचोली खेल कर फिर कमरे में घुस जाती थी। इर्सा के कमरे में इनके लिए सबसे अट्रैक्टिव चीज़ मेकअप का ख़जाना था। इर्सा इनके नित नए हेयर स्टाइल्स बनाती, इनका मेकअप करती तो बच्चियाँ बहुत खुश होती। इन्हीं बातों की वजह से वो इर्सा को सबसे अच्छा समझती थी, लेकिन जब वो कमरे से बाहर निकलती तो इर्सा इनके मुंह हाथ डलवा देती थी। इसे पता था अम्मा जी से लेकर अलबाब बाई तक इन सब खराफात को नापसंद करते हैं। बच्चियों का दिल भी खुश हो जाता था और वो घर वालों की तनकीद से भी बची रहती थी। वो अक्सर सोचती थी, इन मासूम बच्चियों का क्या कसूर है जिन्हें इन लोगों ने वक्त से पहले मुरझा दिया है? क्या अट्रैक्शन है बच्चों के लिए ऐसी ज़िंदगी में जहाँ सिर्फ रोक टोक के सिवा कुछ नहीं है? इर्सा वॉशरूम में थी। चारों बच्चियों ने कमरे में घुसकर खुद ही एक दूसरे का मेकअप कर लिया था। वो अपने इस कारनामे पर खुशी से नाच रही थी। तभी सहरिश ने आवाज़ दी कि कारी साहब आ गई हैं। वो ऐसे ही नीचे आ गई। तुम्हारी शक्लों का क्या हाल हो रहा है? सहरिश ने गुस्से से डिपटा। माँ जी की निगाह पड़ी तो उन्होंने वाविला कर दिया और बेजो, मैं रोकती हूँ तो तुम सबको बुरा लगता है। ये लक्षण सिखा रही है ये वहाँ। खूब अच्छी तरबियत हो जाएगी दुल्हन। तुम भी मज़े से मगन बैठी रहो। 2-2 घंटे देखती ही नहीं कि बच्चियाँ कहाँ हैं। बेटियों की ज़ात है, इतनी लाइल्मी तुम्हारी अच्छी नहीं है। सहरिश मुजरिम सी बन गई। इसे बच्चियों पे सख्त गुस्सा आ रहा था। तुम्हारे बाबा घर पर नहीं, अगर वो देखेंगे तो तुम पे ही नहीं मुझ पर भी गुस्सा करेंगे। क्या मुसीबत थी तुम्हें ये कुछ करने की? इसने बड़ी बच्ची को पकड़कर 2 थप्पड़ लगा दिए। मामा, मेकअप करने में क्या बुराई है? चची भी तो मेकअप करती हैं। तीसरी बच्ची ने मासूमियत से कहा। वो बड़ी हैं, शादीशुदा हैं, तुम मासूम बच्चे हो, सारी स्किन खराब हो जाएगी तुम्हारी। तुमने देखा है मैं कभी मेकअप करती हूँ? गंदा होता है, ये नहीं करना चाहिए। सहरिश बच्चियों के मुंह हाथ डलवाते हुए कह रही थी। तभी छोटी बच्ची मासूमियत से बोली,
कोई नहीं जी, अगर ये गंदी चीज़ होती तो चाची हमारे ना लगाती। वो तो रोज़ाना हमारा मेकअप करती हैं, अपने मोबाइल से हमारी तस्वीरें बनाती हैं, फिर हम सब देखते हैं, फिर वो गाने चलाती हैं, हम उछलते कूदते हैं। हमें नाचना तो आता नहीं, पर चाची कहती हैं कि सिखा देंगी। वो क्लिपिंग करती रहती हैं और हमें मज़ा आता है। उफ़ मेरे खुदा! ये तुम कैसी बातें कर रही हो समन? अगर तुम्हारे बाबा जान को पता चल गया तो वो तुम्हारा गला ही दबा देंगे। बाबा तो हैं ही गंदे, हर वक़्त गुस्सा करते रहते हैं। सलार चाचू अच्छे हैं, इन्हें तो गुस्सा ही नहीं आता, कभी नहीं डाँटते। हाँ, तुम्हें तो जैसे पता है ना कि इसे गुस्सा नहीं आता, गुस्सा आ जाए इससे तो वो पागल हो जाता है, पर हमें तो कुछ नहीं कहते ना। वो बाबा तो हर वक़्त गुस्सा ही करते रहते हैं। कहूँगी तुम्हारे बाबा से, रात आ जाएँगे ना, बताऊँगी इन्हें, आपकी समन लाडली आपकी बुराइयाँ कर रही थी। बता दीजिएगा, मैं भी कह दूँगी, मैंने तो ऐसा कहा ही नहीं। समन ने हाथ नचाकर ताली बजाई और झट से भाग गई। सहरिश को तो इसकी शरारत पर हँसी आ गई, लेकिन इशरत बेगम, जो देर से पोती को देख रही थी, तफक्कर में गिरफ्तार हो गई। झूठ बोलने की आदत उन्होंने इर्सा में पाई थी, यही आदत अगर बच्चियों में आ गई, तब अलबाब तो सहरिश का जीना हराम कर देगा। या अल्लाह, मैं कैसे ख़ानदान की लड़की को अपने घर में बहू बनाकर ले आई हूँ। तू ही मेरे ख़ानदान का सकूर और वक़ार रखना। दिल ही दिल में दुआ गो थी। क्या हुआ भाभी, बच्चियों को आपने मेरे कमरे में आने से क्यों रोक दिया? सहरिश ने इर्सा को कोई जवाब नहीं दिया तो इर्सा समीउल्लाह को गोद में उठाते हुए बोली, मुझे पता है अम्मी ने रोका होगा, पता नहीं ये सासें क्यों चाहती हैं? अगर एक घर में दो बहू हैं तो इनकी आपस में ना बने। नहीं, ऐसी बात नहीं है, सहरिश ने रुखाई से कहा। बच्चों के एग्ज़ाम शुरू हो गए हैं, इसी वजह से इन्हें टाइम नहीं मिलता। लेकिन हमना मुझे बता रही थी कि अलबाब भाई ने आप पर सख्ती की है कि बच्चे मेरे कमरे में ना आएँ। क्यों भाभी? क्या मैं इस घर की फ़र्द नहीं हूँ? और फिर बच्चों ने अगर मेकअप कर भी लिया तो इन बातों से कौन-सी क़यामत आ जाती है? बच्चों का दिल खुश हो जाता है। बात मेकअप की नहीं है इरसा, तुम मियाँ बीवी इस बात का ख़्याल नहीं रखते कि मासूम बच्चे भी तुम्हारे इर्द-गिर्द बैठे हुए हैं। मैं 5 बच्चों की माँ हूँ, लेकिन हम लोग अपने बच्चों के सामने तहज़ीब में रहते हैं। मेरे चारों बच्चियों में समन न डर भी है और मुँह फट भी। वो बता रही थी कि चाची चाचू की गोद में सर रखकर लेटकर टीवी देखती हैं। कभी चाचू की चुटकी बरती ही कभी गुदगुदी करती हैं और इस बेवकूफ़ ने ये सब कभी अपने बाप से कहा, कुछ अपने बाप से कहा है। अभी सहरिश की बात ख़त्म नहीं हुई थी कि इरसा हँस दी और फिर हँसती चली गई। इतना सब कुछ तो बच्चे टीवी ड्रामों में भी देख रहे हैं। वो उल्टा सहरिश का भी मजाक उड़ा रही थी। सहरिश को इर्सा की बेपरवाही पर सख्त गुस्सा आया। अव्वल तो हम लोग बच्चों को ऐसा कुछ देखने ही नहीं देते। दूसरी बात यह है कि फ़िल्म ड्रामे इंटरटेनमेंट का ज़रिया है। हम अपने बच्चों के लिए ऐसी इंटरटेनमेंट का ज़रिया नहीं बन सकते। हमारी अपनी तहज़ीब है, एक माहौल है। फ़िल्मों में तो हीरोइन्स बेलिबास होकर भी आती हैं, तो फिर हमें भी वही सब कुछ अपना लेना चाहिए। अरे भाभी, आप तो जज़्बाती ही हो गई। मैं तो ऐसे ही कह रही थी। यकीन करें, कभी बेध्यानी में हो गया होगा। सलार तो खुद ऐसे मामलात में बहुत वहमी है, बल्कि मुझे ही टोकते रहते हैं कि बच्चे बैठे हुए हैं, ख्याल करो। सहरिश ने दसदीदा निगाहों से इर्सा की तरफ देखा तो गोया इसके कहने पर भी तुमसे कंट्रोल नहीं होता। वो तासुब से सोच कर रह गई। आखिर कब तक इस तरह मुंह फुलाकर फिरते रहोगे? इसे तो अपने कहे गए लफ्ज़ों पर ना तो नदामत है और ना शर्मिंदगी। खाया पिया और आधे दिन पढ़कर सोई रही। कुछ अरसे से देख रही हूँ, एक नया ही ढंग अपना लिया है। कभी सहरी की तरफ चली जाती है और कभी नाजिया की तरफ। हालांकि मैं अलबाब की आदत को जानती हूँ। इसने अपनी बच्चियों तक को रोका हुआ है तुम्हारे कमरे में जाने से, मगर इसकी बीवी की समझ में नहीं आती क्यों देवरानी को गोद में बैठा रही है, जब देखो अपने कमरे में लिए बैठी रहेगी। इधर हंसी ठिठोर, एक तुम हो, हर बात को जानकर रोग ही बना लेते हो। अम्मा जी की वजह से तो मैं तो तुमसे कोई बात नहीं करती। इनके कानों में ये बात पड़ गई तो खशर मचा देंगी। समझ नहीं आता कुदरत ने हमें किस इम्तहान में डाल दिया है। मजाल है वो लड़की 1 इंच भी तब्दील हुई है। मेरे तो कानों से ये अल्फाज नहीं निकल रहे कि इसने डॉक्टर के पास से आने के बाद मुझे कैसे कहा कि टेस्ट मांग रही है। डॉक्टर सलार सर झुकाए बैठा रहा। इसे खुद भी इर्सा के रवैये का रंजो गुस्सा था। एक बात खोल कर सुन लो सलार, अगले माह मैं खुद जाऊंगी डॉक्टर के पास इसे लेकर। अगर डॉक्टर ने ये बात मुझे कह दी कि इर्सा में ही नुक्स है तो याद रखना कि सलार, फिर मैं इस लड़की को अपने घर में नहीं बसाऊंगी। इशरत बेगम के अल्फाज बड़े ही कड़वे और नुकीले थे, जिन्हें इरसा ने कान लगाकर बगौर सुना था और इसके रोंगटे खड़े हो गए थे। मुझे समझ नहीं आता मरियम आपी, मैं क्या करूं? थक गया हूं मैं। 1 साल के अरसे में मुझे इतनी खुशियां नहीं मिली जितनी इरसा ने अजियतें दी हैं। कितनी बड़ी बात थी ये, जिसे कहने के बाद इसे अफसोस तक नहीं है। बताइए फिर मेरे दिल में इसके लिए क्या गुंजाइश रह जाती है? मुझे तो खुद समझ नहीं आता सलार कि वो ऐसी हरकतें क्यों करती है। आखिर इसे इस घर में रहना है, क्या ये बसने वाले काम है? मरियम को खुद अफसोस हो रहा था कि वो इस बात के बीच में थी और इरसा ने इस बात का लिहाज ही नहीं किया और मुंह फाड़ कर झूठ बोल दिया। और अम्मी सही कह रही हैं, वक्त ज़्यादा गुजरा
تو وہ اس بات کو سب جگہ پھیلا دے گی. کیا کروں میں؟ آپ ہی بتائیے. وہ سخت پریشان تھا. دیکھو سلار، تم میرے سب سے چھوٹے بھائی ہو، میرے لیے بہت پیارے ہو. میری بات کا ہرگز برا نہیں منانا. میاں بیوی کے درمیان اعتماد اور بھروسہ ہی سب کچھ ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے اپنی کمزوری پتہ لگ جانے کے باوجود ارسا سمجھتی ہے کہ تمہیں بھی ڈاکٹر سے مل لینا چاہیے. اس لیے اگلی بار تم اسے ساتھ لے کر جانا تاکہ یہ معاملہ ہی ختم ہو جائے. ایسا ہرگز نہیں ہوگا. پھر اس نے اپنی ماں کی بات بتائی. مریم سوچ میں پڑ گئی. تو تم ایسا کرو، اپنے طور پر کسی ڈاکٹر سے مل لو. دیکھو میری بات کا غلط مطلب مت سمجھنا. میں تو صرف یہ چاہتی ہوں. وہ منہ پھٹ اور بد زبان لڑکی ہے. اس سے قبل کہ وہ اس بات کو مزید ہوا دے دے تم اسے فوراً ہی سدے باب کر دو. ٹیسٹ کرا کر اسے دے دو. سلار کا چہرہ رنج و غصے سے سرخ ہو رہا تھا. دیکھو سلار، اس بات کا صرف یہی حل ہے. اور ہاں، اس بات کا فیملی میں کسی کو پتہ نہ چلے. جس طرح امی نے کہا ہے ایسے ہی جذبات تمہارے بڑے بھائیوں کے بھی ہو سکتے ہیں. گھر اجڑ جاتے ہیں ان باتوں پر. صرف تم اس کی تسلی کے لیے ایسا کر دو. میں اس پر کتنا بھروسہ کرتا ہوں، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کی فیملی کی کیا کیا کمزوریاں ہیں. اسے کبھی تانا نہیں دیتا. اس کے باوجود اس نے چند دن مجھ پر اعتبار نہ کیا. وہ رو دینے کو تھا. کیوں کی تھی آپ لوگوں نے میری ایسی لڑکی سے شادی جس نے مجھے اور میری محبت کو سمجھا ہی نہیں؟ اس نے اپنا سرخ چہرہ اپنی ہتھیلیوں میں چھپا لیا. مریم کو اس کی معصومیت اور بے بسی پر ترس آیا. دل تو اس کا بھی دکھا تھا. ارسا کے رویے سے وہ بہت ڈسہارٹ ہوا تھا. مریم نے اپنے تئیں ارسا کو جھنجھوڑا تھا لیکن وہ اطمینان سے کہہ چکی تھی. مریم ماپی، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ سلار اس بات کو انا کا مسئلہ کیوں بنا رہے ہیں. کیا اولاد نہ ہونا عورت ہی کی کمزوری کی بنا پر ہوتا ہے؟ مگر تم تو اپنا علاج کروا لو ارسا. تبھی سلار کے بارے میں کچھ کہنا. کیوں وقت سے پہلے منہ سے باہر نکال کر اپنی گرہستی خراب کر رہی ہو؟ ہاں تو کرا رہی ہوں اپنا علاج. کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے مجھے. اگر لیٹی ڈاکٹر نے انہیں بھی بلایا ہے تو انہیں بھی جانا چاہیے. اس بات پر مریم چکرا کر رہ گئی. ارسا اپنی ہر درمی پر قائم تھی. ادھر عشرت بیگم فیصلہ کر چکی تھی. اب تیسری صورت یہی تھی کہ خاموشی سے وہی کام کیا جائے جس کی مریم نے سلار کو تجویز دی تھی. سلار نے اپنی ٹیسٹ رپورٹ ارسا کے سامنے رکھ دی. ارسا شرمندگی کی وجہ سے سر بھی اٹھانے کے قابل نہیں تھی. پھر وہ رو دی اور سلار سے معافیاں مانگنے لگی. سلار کو فی الحال اس سے کوئی ہمدردی نہیں تھی. صرف اس نے اتنا کہا، بڑا احسان ہوگا مجھ پر جو تم اس رپورٹ کے بارے میں کسی کو نہیں بتاؤ گی. آپ کا بہت بڑا دل ہے سلار. آپ میری بڑی سے بڑی کوتاہی کو معاف کر دیتے ہیں. آپ بہت عظیم ہیں. میں وعدہ کرتی ہوں آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گی. اگر ہماری اولاد نہ بھی ہوئی تب بھی زندگی بھر آپ کے ساتھ رہوں گی. بس آپ مجھے معاف کر دیں. وہ اپنے تئیں اپنے شوہر کی دل جوئی کر رہی تھی. مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے ارسا. اگر تم انتظام کر دو گی تو میں جلد ہی لوٹا دوں گا. نہیں بھائی جان، میں آپ سے کوئی وعدہ نہیں کر سکتی. میرے گھریلو حالات تو پہلے ہی پریشان کن ہیں. جب سے میں نے سلار سے اس کی ٹیسٹ رپورٹ مانگی تھی اس کا رویہ کھنچا ہوا ہے میرے ساتھ. اگر وہ میری طرف مائل بھی ہونے کی کوشش کرتا ہے تو ماں کے پیٹ میں مروڑ اٹھنے لگتے ہیں. تو کیا ابھی تک تمہارے معاملات معمول پر نہیں آئے؟ کتنی پرانی بات ہو گئی ہے وہ. کیا ابھی تک یاد رکھی ہے ان لوگوں نے؟ دلاور علی ہر ایک بات سے آگاہ تھا. آپ کو تو پتا ہے جس بات کو انا کا مسئلہ بنا لے چھوڑتے ہی کہاں ہے. ارسا چڑچڑے انداز میں بتا رہی تھی. دلاور علی بے بس سا دکھائی دینے لگا. بہت ہی کمزور اور دبو لڑکی نکلی تم بھی. تمہاری جگہ اگر رابعہ ہوتی تو نہ صرف سلار کو کنٹرول کر لیتی بلکہ پورے گھر کو انگلیوں پر نچا رہی ہوتی. اور اس بات کا ثبوت تمہارے سامنے ہے. تمہارے بعد شادی ہوئی تھی اس کی، مگر کتنی جلدی اس گھر سے علیحدہ ہو گئی اور اپنی خوشحال زندگی گزار رہی ہے. اور تم ہو کے اس سسٹم میں دبی پڑی ہو. صاحب اولاد ہوگی رابعہ. اس وجہ سے اس نے شہد کو کنٹرول میں کر لیا. یہ کس بل بوتے پر اپنا تم تراک دکھائے. نائمہ بیگم نے اپنی بیٹی کی کمزوری کو سامنے کیا تو ارسا نے افسردگی سے منہ لٹکا کر بیٹھی رہی. اولاد ہونا ایک علیحدہ مسئلہ، اولاد ہونا ایک علیحدہ مسئلہ ہے اور شوہر کے دل میں جگہ بنانا ایک علیحدہ. جن عورتوں کے بچے نہیں ہوتے ان عورتوں کے شوہر ان سے محبت نہیں کرتے. پھر عرصہ ہی کتنا ہوا ہے تمہاری شادی کو. آج نہیں تو کل اولاد ہو ہی جائے گی. اتنا مایوس کیوں ہو رہی ہو تم؟ ارسا ایسے ہی منہ لٹکائے بیٹھی رہی. پریشانی کی تو بات ہے نا. دوسرا سال لگ گیا ہے اور اس کی اولاد ہی نہیں ہوئی. نعیمہ بیگم نے رنجیدگی سے کہا. دلاور لیڈی کو اس وقت پیسوں کی ضرورت تھی اور ارسا نے اس معاملے سے انکار کر دیا تھا. تو دلاور کو اس وقت ارسا کی ذات میں کوئی دلچسپی محسوس نہیں ہو رہی تھی. پھر وہ تھوڑی ہی دیر میں وہاں سے اٹھ کر باہر نکل گیا. نعیمہ بیگم بیٹی کی دل جوئی کرنے لگی. تم فکر نہ کرو، اپنا علاج باقاعدگی سے جاری رکھو. دیکھنا جلد تمہیں خوشخبری ملے گی. پھر تم ان لوگوں سے اپنی ساری زیادتیوں کا بدلہ لے لینا. بس ایک بار تمہارے وہاں قدم جم جائیں پھر تم سلار کو بلیک میل بھی کر سکتی ہو. جس طرح چاہو اپنی بات منوا سکتی ہو. نعیمہ بیگم بیٹی کو محبت سے اپنے گلے لگا کر سمجھا رہی تھی. بس تم ایک بار صاحب اولاد ہو جاؤ.
مجھے تمہارا روز روز میکے آنا جانا بالکل اچھا نہیں لگتا، یہ بات میں کتنی بار کہہ چکا ہوں، پھر تم آئے دن جانے کا ذکر لے کر بیٹھتی ہو۔ سلار کا لہجہ اتنا سخت تھا کہ ارسا دوسری بات ہی نہ کر سکی۔ زندگی اس کشاکش میں گزر رہی تھی، بے رونق اور بے کیف۔ ہزار جتن کے بعد وہ سلار کا موڈ پہلے جیسا کرنے میں کامیاب نہ ہو سکی۔ نندے آتی تھی، وہ بھی کھینچی کھینچی رہتی۔ اماں جی نے تو پہلے ہی دن سے اسے قبول نہیں کیا تھا۔ البتہ اس کی ساس کا بھی اب رویہ تبدیل ہو گیا تھا۔ اب پہلے کی طرح وہ اس کی طرفداری نہیں کرتی تھی، بلکہ خود بھی اس کے ہر عمل کو نیگیٹو لینے لگی تھی۔ اس صورتحال میں ارسا کا دل کرتا تھا کہ اس گھر کو چھوڑ کر کہیں بھاگ جائے، لیکن ایسا کرنا ناممکن تھا۔ میکے کے گھریلو معاشی مسائل اس کے سامنے تھے۔ دلاور بھائی نے امی کی ضروریات زندگی کو خاصا محدود کر دیا تھا۔ چھوٹے بھائی خرچ نہیں دیتے تھے۔ عجیب افراتفری اور بے سکونی سی تھی گھر میں۔ ایسے میں اس کا میکے جانا ماں کے لیے پھر وہ آسائشیں جن کی اسے یہاں عادت پڑ گئی تھی میکے میں کہاں تھی۔ گرمی میں اے سی، سردی میں ہیٹر، گرم پانی، اپنا سونا، اپنا جاگنا، اچھا کھانا، اچھا پہننا، کسی بھی چیز کی تنگی نہ تھی یہاں۔ ہاں البتہ رویے سرد ہوتے جا رہے تھے۔ وہ اپنے ہی گھر میں خود کو اجنبی تصور کرنے لگی تھی۔ یہ اس کی زندگی کے سب سے منحوس ترین دن تھے۔ ایسے میں موبائل فون اس کے لیے کسی آکسیجن کی حیثیت رکھتا تھا۔ کبھی سلان نے اس کے موبائل پر بات کرنے پر اعتراض نہیں کیا تھا، کبھی اسے بیلنس کی تنگی نہیں دی تھی۔ دن بھر وہ مختلف پیکجز سے SMS میں لگی رہتی۔ فرحان اسے اس کے میسیج کا جواب دیتا تو اس کی دن بھر کی کساوت اور تھکن اتر جاتی۔ اس نے فون ڈائری میں فرحان کے نام کو فری لکھا ہوا تھا۔ کبھی بانجی کو SMS بھیج رہی ہے، تو کبھی سہیلیوں کو، تو کبھی رابعہ کو۔ دن ایسی ہی اونٹ پٹانگ سی مصروفیت میں گزر جاتا اور رات سلار کی بے توجہی کا مظہر بن کر آتی۔ ایسے میں اس نے سہرش اور نادیہ کو خود سے خاصا قریب کر لیا، اور کچھ نہیں تو وہ جٹھانیوں سے شوہر کی برائیاں کر لیا کرتی تھی۔ یوں ہی دن رات کے ہیر پھیر میں اسے اپنے اندر تبدیلی کا احساس ہونے لگا۔ کچھ طبیعت گری گری سی محسوس ہونے لگی۔ ایک روز صبح کہہ کرتے اسے چکر آئے تو وہ نڈھال سی ہو گئی۔ سلار اس کی حالت کو دیکھ رہا تھا۔ سلار کے دل میں یکدم ننھی جوت جلملائی تو اس نے درپڑتا بہن سے بات کی کہ وہ کچھ دن سے ارسا میں کچھ غیر معمولی باتیں محسوس کر رہا ہے۔ مریم کو کچھ امید بندھی۔ اگلے ہی روز دوڑی چلی آئی، ارسا کو ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر نے اچھی خبر دی، ارسا کا ٹیسٹ پازیٹیو آیا تھا۔ گھر بھر میں چھایا سکوت جیسے ٹوٹ گیا۔ خوشی کی لہر پورے گھر میں دوڑ گئی۔ سلار کے خوشی کے مارے زمین پر پاؤں ہی نہ ٹکتے تھے۔ وہ ان خوشی کے لمحات میں ارسا کی ساری زیادتیوں کو بھول گیا تھا۔ بس اسے یاد تھا کہ یہ ارسا کی بہت کیئر کرنی ہے۔ اس کا کیس خاصا حساس تھا۔ وہ ارسا کا خیال رکھ رہا تھا۔ ارسا ماں بن کر خود پر ناز کر رہی تھی۔ اس کے ماں بننے کی خبر پورے میکے میں پھیل چکی تھی۔ سب کے مبارکباد کے فون آ رہے تھے۔ نعیمہ بیگم بہت خوش تھی۔ اب تمہارے پاؤں جم گئے ہیں، بچہ گود میں آ جائے، پھر تم اپنی زندگی اپنی من مانی سے گزار سکتی ہو۔ بس کچھ چند مہینوں کی بات ہے، پھر راحتے ہی راحتے۔ ارسا کو ماں کی باتوں سے بے تحاشا تقویت کا احساس ہوتا تھا۔ بسط اسی دن کے انتظار میں تو تھا کہ ارسا سلار کے دل میں ہی نہیں گھر میں بھی اپنی جگہ بنا لے۔ پھر وہ سلار کو وہ ویڈیو دکھائے گا جس میں وہ فرحان کے ساتھ ڈانس کر رہی ہے۔ اس ویڈیو فلم کو تو اس نے بہت سنبھال کر رکھا تھا۔ رابعہ کی مہندی پر وہ نہیں گیا تھا، لیکن اس نے اپنے تینوں بیٹوں کو تو بھیجا تھا، اور خوب اچھی طرح سے سمجھا کر بہلا پھسلا کر وہ ضرور فنکشن کی ویڈیو بنائے۔ اور ان لڑکوں نے ایسا ہی کیا تھا۔ اگر وہ ہم ہی نہ برتے تو باسط انہیں جانے ہی کہاں دیتا۔ جب سے ساجدہ نے اسے ارسا کے ماں بننے کی نوید سنائی تھی، باسط کے دل میں عجیب احساس کروٹیں لے رہا تھا۔ کوئی موقع بنے، وہ سلار کو چاروں شانے چت کرے۔ پھر جلدی ہی وہ موقع بن گیا۔ نعیمہ بیگم نے ارسا کو ماں بننے کی خوشی میں اپنے سب بیٹی داماد کو ماں بچوں سمیت کھانے پر مدعو کیا تھا۔ ایسی دعوتیں اس گھر میں عام تھی۔ کبھی حلیم کی دعوت ہو رہی ہے، تو کبھی پائے کی دعوت ہو رہی ہے، تو کبھی سیخ کباب اڑائے جانے کا اہتمام ہو رہا ہے۔ ان دعوتوں میں اطہر اور باسط کا بھی پیسہ بے دریغ خرچ ہوتا تھا۔ جب تک رابعہ اور ارسا کی شادیاں نہیں ہوئی تھی، ایسے چونچلے کرتے ہوئے اطہر اور باسط کا بھی دل نہیں دکھتا تھا، لیکن ان کی شادیوں کے بعد تو جیسے اس گھر میں الو بولنے لگے تھے۔ بہت عرصے کے بعد بیٹھے بٹھائے کسی دعوت کا اہتمام ہو رہا تھا۔ جب نعیمہ بیگم نے ارسا کو اپنا ارادہ بتایا تو ارسا مت سی ہو گئی۔ مجھے لگتا ہے سلار نہیں مانے گا، شاید وہ برا بھی منا لے کہ میرے ماں بننے کی خوشی میں آپ کے گھر دعوت کیوں ہو رہی ہے۔ تمہارا تو دماغ خراب ہو گیا ہے جو ایسی الٹی سیدھے باتیں سوچ رہی ہو۔ میں ماں ہوں تمہاری، ہمارا حق ہے تم پر، تمہارے اوپر، تمہارے آنے والے بچے پر۔ اتنے عرصے بعد تو یہ خوشی مل رہی ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ تمہاری ساس دعوت کا اہتمام کرتی، قرآن خوانی، مگر مجھے تو لگتا ہے انہیں خوشی تک نہیں ہوئی جو اتنی بڑی بات سن کر ایسے دبک کے جیسے معمولی بات ہو۔ سچ پوچھے نا امی، ایسا تو مجھے بھی فیل ہوا تھا، لیکن میں اپنے منہ سے کہتی کیا اچھی لگتی جب ان لوگوں نے اس بات کو خود ہی اہمیت نہیں دی۔ تم فکر نہ کرو میری بچی،
देख, तेरे दिल में अरमान था ना, वो मैं पूरा करूँगी। बस तू 2-3 रोज़ के लिए आ जा। 2-3 रोज़ के लिए कैसी बातें कर रही हैं आप? सलाह आने देगा मुझे? अब तो और भी बहाना मिल गया है कि इस हालत में सफ़र नहीं करना। हालत को क्या हुआ है तुम्हारी? नईमा बेगम को गुस्सा आ गया। 4-5 माह तो पता भी नहीं चलता और वो तुम्हारा ड्रामा बना रहा है। खैर, तुम्हें इसके मुँह लगने की ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हारी सास से फ़ोन पर खुद बात करूँगी कि वो तुम्हें 2-3 दिन के लिए भेज दें। कितने दिन हो गए हैं तुमने मेके में आकर झाँका तक नहीं। तुम्हारा बड़ा भाई भी तुम्हारी खुशखबरी सुनकर बड़ा ही खुश है। इरसा माँ और बहन भाइयों की मोहब्बत पर नसार हो रही थी। नईमा बेगम ने इशरत बेगम को फ़ोन किया। फिर सलाम दुआ के बाद बड़े ही वालहाना अंदाज में समदन को इरसा के माँ बनने की खुशी में मुबारकबाद दी, जिसे इशरत बेगम ने खुशी दिली से कबूल किया। आपको भी मुबारक हो नईमा बहन, उन्होंने रस्मन कहा तो नईमा बेगम चमक कर बोली, हमने मुबारकबाद दी तो आपने भी रस्मन कह दिया। ये ना हुआ कि खुद ही बता देती, आखिर कोई मामूली खुशी तो नहीं थी। आप तो दबक कर ही बैठ गई, कहीं ननियाल वाले मठियाई ना खाने आ जाए। ये कहकर नईमा बेगम ने खुद ही कहका लगाया तो इशरत बेगम को अजीब सा लगा। फिर वो बड़े पन से बोली, अभी दिन ही कितने हुए हैं नईमा बहन? यही 2 हफ्ते। मेरी सास तो कहा करती है 4-5 माह तक पहलोटी का हमल छुपाना चाहिए। सतवा इसे की बहरहाल हमारे यहाँ खूब धूम से रस्म होती है तो गया 7 माह के बाद आप लोग इस खुशी का एहतमाम करते हैं, ऐसा ही समझ लें। इशरत बेगम ने रूखा सा जवाब दिया, खैर ये बातें तो सब पुराने वक्तों की हैं, आप 7 माह के बाद ख़त्म दिलवा लीजिएगा। मैंने आज ही अपने सब बच्चों को दावत दी है। इरसा के माँ बनने की खुशी में इशरत बेगम को अचंभा हुआ, लेकिन उन्होंने मुँह से कुछ ना कहा। बस मैंने इसलिए फ़ोन किया था कि इरसा को 2-3 रोज़ के लिए मेरी तरफ भेज दे, बहन भाइयों में ज़रा खुश हो जाएगी। और हाँ, आज रात सलार हमारी तरफ खाना खाएगा। अच्छा, तो फिर आपकी तरफ से इजाज़त है ना? मैं मोइज़ को भेज रही हूँ। इरसा को कह दें कि तैयार हो जाए। इसके बाद नईमा बेगम ने फ़ोन बंद कर दिया। इरसा अपने घर चली गई थी। इशरत बेगम ने बेटे को फ़ोन करके इसके ससुराल का पैगाम दे दिया था, जो कि इसके पास डायरेक्ट भी चला गया था, मगर इसने माँ के सामने इज़हार ना किया कि इसे ये दावत पहले ही मिल चुकी है। तो क्या इन लोगों ने तुम्हें फ़ोन नहीं किया? इशरत बेगम ने तंग कर पूछा। सलार ने हामी ना बढ़ी। वैसे तो ये लोग हर मामले में डायरेक्ट तुमसे राब्ता करते हैं। मुझे समझ नहीं आती कि आज इन्हें समदन कैसे याद आ गई। छोड़े भी अम्मी, कैसी बातें लेकर बैठ गई हैं आप भी। इरसा ने माँ को कहा होगा कि अगर वो मुझसे रहने की इजाज़त मांगेगी तो मैं हरगिज़ नहीं दूंगा, इसलिए आंटी ने आपसे कहा होगा 2 रोज़ के लिए। वैसे भी मैं शहर से बाहर जा रहा हूँ, रुक जाएगी इरसा। सलार ने माँ की बात को गैर ज़रूरी समझकर टाल दिया, मगर इशरत बेगम को गुस्सा आ रहा था। अजीब लोग हैं, अनोखी माँ तो नहीं बन रही, वो जो इसका डंडोरा पीट रही हैं। माँ तो ऐसे बावली हो रही थी जैसे 20 साल के बाद बेटी को हमल ठहरा हो। लाहौला वला कोई हिया नहीं रही। 4 दिन चढ़ते हैं और लड़कियाँ डंडोरा पीट देती हैं। कैसे वक्त थे हमारे, ऐसे हालात में छुपती फिरती थी, जाने कुछ चुरा लिया हो। यहाँ ना बेटी को शर्म ना माँ को। महीना भी पूरा नहीं हुआ और पूरे शहर में ऐलान कर दिया। वो बड़बड़ाते हुए सास के पास चली गई। आज कितने दिनों के बाद मेरे सब बच्चे इकट्ठे हुए हैं, नईमा बेगम ने कहा। ये क्या इतना सन्नाटा? अरे कोई म्यूजिक वगैरह चलाओ ताकि पता चले कि हमारे घर में कोई फंक्शन हो रहा है, बासन ने जानबूझकर कहा तो मोइज़ ने डेक ऑन कर दिया। इरसा तैयार होकर ऊंची हील में यहाँ वहाँ खुशी से फिर रही थी। इसकी चाल से ही लगता था कि इसके पाँव ज़मीन पर टिक ही नहीं रहे। ये तुमने इतनी ऊंची हील पहन ली, लड़की कुछ तो ख्याल करो। अजहर ने इसे टोका तो सलार शर्म से पानी पानी हो गया। उतारो इस हील को और सादा सी चप्पल पहनो पहनो। फिर अजहर सलार से मुखातिब होकर बोला, यार इन छोटी छोटी गलतियों से बहुत बड़े बड़े नुकसान हो जाते हैं। ना समझ है वो, तुम तो ख्याल रखो। ये काम ख़वातीन के है। इसने टाला तो असर हंस दिया। ख़वातीन को तो सिर्फ अपने फैशन की फ़िक्र रहती है। कहाँ रहती है वो इन बातों और कहाँ रखती हैं वो इन बातों का ख्याल। अब इस राबिया को ही देख लो, बच्ची बच्ची को ही देख लो। ऐसे वक्त खुले कपड़े पहनने चाहिए और वही तंग लिबास पहन रखा है। दुपट्टा ऊपर फैला लेने से सामने से तो ढक जाएगा, मगर बच्चे को तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तंग कपड़े पहनने से। सलार शर्मिंदगी से राबिया से नज़रें चुरा गया, जो इसे देखकर सलाम करने आ रही थी। फिर वो अपने शोहर के साथ तस्वीरें खिंचवाने में मगन हो गई। इसके हमजुल्फ इससे कैसी बातें कर रही हैं। ऐसी बातें तो इसने अपने घर में ख़वातीन से भी नहीं सुनी थी। इसकी बहनों और भाभियों के बच्चे होते रहते हैं, कभी मर्दों ने इन पर इस तरह तबसरा नहीं किया जैसा यहाँ हो रहा था। तौबा है इरसा, तुम आस्ता नहीं चल सकती और ये वज़न मत उठाओ, इस तरह मत झुको। हर एक की गोया इरसा पे ही निगाहें थी और इसे ही सब नसीहतें कर रही थी। इन बातों पर इरसा को बिल्कुल भी कुफ़त नहीं हो रही थी, बल्कि वो मसरूर थी
کہ سب اس کا کس قدر خیال رکھ رہے ہیں، جبکہ سلار کا کفت سے برا حال تھا۔ باسط سوچ رہا تھا اس سے زیادہ سنہری موقع پھر نہیں آ سکتا۔ کس طرح سے وہ ویڈیو سلار کو دکھائی جائے؟ تبھی اس نے سلار کو اکیلا بیٹھا دیکھ کر اپنے بڑے بیٹے کو ایک طرف لے جا کر سمجھایا، سلار لگتا ہے اداس بیٹھا ہے، تم انہیں ارسا کی ویڈیو دکھاؤ نہ جا کر، ان کا دل لگ جائے گا۔ ویسے بھی بیچارہ ہماری محفلوں میں کم ہی گلتا ملتا ہے۔ باسط کا بڑا بیٹا لا ابالی پن میں موبائل لے کے پاس بیٹھ گیا، پھر ویڈیو کھول کر دیکھنے لگا، پھر سلار کو متوجہ کر کے بولا، انکل دیکھیے ارسا آنٹی کتنی پیاری لگ رہی ہیں۔ سلار کی توجہ ہوئی تو ارسا کسی لڑکے کے ساتھ ناچ رہی تھی اور پھر سلار کی اس ویڈیو پر سے نگاہیں ہی نہ ہٹی۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ ارسا ہوگی، اس کی ارسا جسے اس نے برقع دلوایا تھا، کسی غیر مرد کی باہوں میں جو رہی ہوگی۔ کبھی اس لڑکے کے ہاتھ ارسا کی کمر میں تھے تو کبھی دونوں پشت سے پشت ملا کر کھڑے ہیں ناچتے ہوئے، کبھی وہ اس کے سینے سے لگ رہا تھا، کبھی وہ اس سے گلے سے لگا رہی تھی۔ سلار کا دماغ گھوم گیا۔ باسط بڑے دھیان سے سلار کے سارے تاثرات نوٹ کر رہا تھا اور دل ہی دل میں مسکراتے ہوئے سوچ رہا تھا، اگر میں خود تمہیں یہ سب کچھ دکھاتا تو تم یہی سمجھتے کہ میں تمہارا گھر جاننے کا پروپوگنڈا کر رہا ہوں، ضرور تمہارا اس طرف دھیان جاتا، لیکن اب تم ایسا نہیں سوچ سکتے۔ کون سا فنکشن ہے یہ؟ سلار کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ رت جگہ کا فنکشن ہے، آپ نہیں آئے تھے، ابو بھی نہیں آئے تھے، لیکن ہم سب نے بہت انجوائے کیا تھا۔ کیا تمہارے ابو بھی نہیں آئے تھے؟ سلار کا دماغ گھوم رہا تھا۔ ارسا نے کہا کہ باسط وہیں تھا اور ان کے گھر میں جھگڑا ہو رہا تھا، اس لیے وہ دیر سے کر آئی تھی۔ وہ ارسا کے کہے گئے جھوٹے الفاظوں کو ذہن میں دہرانے لگا۔ باسط نے دل ہی دل میں سوچ لیا تھا، میں یہ کام تو بہت پہلے ہی کر دیتا سلار صاحب، لیکن تب اتنا مزہ نہ آتا، اب مزہ آئے گا، دوہری تکلیف ہوگی تمہیں، دوہری۔ یہ بیوقوف سلار سے کیا باتیں کر رہا ہے؟ یکدم باسط نے بیٹے پر غور کیا تو اسے آواز دے دی، میں ابو کی بات سن کر ابھی آتا ہوں، آپ یہ موبائل رکھیے، کسی کو مت دیجیے گا، ابو کا ہے، ناراض ہوں گے۔ سلار نے موبائل غم و غصے میں مٹھی میں دبوچ لیا۔ کھانا لگ گیا ہے، سب لوگ کھانے کے لیے آ جائیں، دلاور نے آ کر سب سے کہا، تو سب کھانے کے لیے اٹھ کر اندر چلے گئے۔ البتہ سلار وہیں بیٹھا رہا۔ تھوڑی ہی دیر میں ارسا باہر آئی اور سلار کو بیٹھا دیکھ کر بولی، سلار آپ اندر نہیں آ رہے؟ سلار کے اندر اس وقت آندیاں چل رہی تھی، نہ جانے اس نے خود پر کیسے کنٹرول رکھا ہوا تھا۔ سلار، ارسا اسے گمسم پا کر اس کے نزدیک آئی، کیا بات ہے، تم اس طرح کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ اس نے اس کی طرف نہیں دیکھا، البتہ ویڈیو آن کر کے اس کے سامنے کر دی۔ ارسا نے ایک جھلک ہی دیکھی تھی اور اس کا ایک دم خلق خشک ہو گیا۔ یہ تمہیں کس نے دی؟ باسط بھائی نے، وہ ہلکاتے ہوئے گھبراہٹ میں بولی، وہ تو اس روز آیا ہی نہیں تھا، یہ تمہارے بانجے نے مجھے اطلاع دینے کے لیے نہیں، تفریح فراہم کرنے کے لیے دکھائی تھی۔ ارسا کے پاس کوئی الفاظ نہیں تھے، اسے ساجدہ کے بیٹے پر غصہ آ رہا تھا، کیا ضرورت تھی اسے یہ بیوقوفی کرنے کی؟ وہ جزبز ہوئی، مگر اس کے قدموں کی جان نکل چکی تھی۔ اتنی سی دیر میں اسے ماں آتی دکھائی دی۔ یہ تم دونوں میاں بیوی یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ کھانا نہیں کھاؤ گے کیا؟ نعیمہ نے غور کیا۔ ارسا کے رنگ اڑے ہوئے تھے اور سلار کے چہرے کے تاثرات سخت تھے۔ یہ تمہارے منہ پر ہوائیاں کیوں اڑ رہی ہیں؟ ارسا، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ کیا ہوا ہے؟ سلار، طبیعت تو ٹھیک ہے اس کی، اور یہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ سلار یکدم کھڑا ہو گیا، میں ارسا کو لے کر یہاں سے جا رہا ہوں۔ کیوں؟ نعیمہ بیگم کے تیور بگڑے۔ اس کیوں کا جواب اگر آپ نے مجھ سے مانگا تو بات بہت بڑھ جائے گی، بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ ارسا کو اور ارسا آپ لوگوں کو بھول جائے۔ نعیمہ بیگم نے بیٹی کی طرف دیکھا جس کا چہرہ سفید پڑ رہا تھا، اتنے دنوں کے بعد تو وہ یہاں آئی تھی، پھر تم نے جھگڑے کا کوئی نہ کوئی جواز پیدا کر لیا۔ کیوں تم لوگ ہمیشہ میرے گھر میں آ کر بدمزگی پیدا کرتے ہو؟ شکر ادا کریں میں یہاں سے چپ چاپ جا رہا ہوں، ورنہ یہاں وہ تماشا لگتا کہ آپ کی بیٹی ہی نہیں، آپ بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتی۔ منہ سنبھال کر بات کرو سلار، تم کیا کہہ رہے ہو؟ عزت دار خاندانی لوگ ہیں ہم۔ نعیمہ بیگم کو جلال آ گیا، عزت دار خاندانی لوگ یہ کام کرتے ہیں۔ اس نے ویڈیو آن کر کے نعیمہ بیگم کے سامنے کی تو لمحے بھر کو نعیمہ بیگم سٹ پٹا گئی، پھر فوراً ہی سنبھل کر بولی، اس میں ایسی کون سی بات ہے جس پر تم اتنی بڑی بات کہہ رہے ہو؟ یہ کوئی بڑی بات ہی نہیں۔ سلار کی آواز غم و غصے سے پھٹ رہی تھی۔ کیسی ماں ہیں آپ جسے اپنی بیٹی کو دوسرے مردوں کی باہوں میں ناچتا دیکھ کر ذرا بھی شرمندگی نہیں ہوئی، اور نہ اب ہو رہی ہے؟ دیکھو سلار، نعیمہ بیگم نے پینترا بدلا، یہ آج کل کا ماحول ہے، ہمارا ماحول ایسا ہی ہے، شادی بیاہ میں بچے بچڑیاں ہلڑ بازی کرتے ہی ہیں، اس میں تم نے اتنا ویولا کیوں مچا رکھا ہے؟ جو وقت گزر گیا ٹھیک ہے، اب آئندہ یہ احتیاط کرے گی۔ نعیمہ بیگم کے پاس فی الفور مطمئن کر دینے والا کوئی جواب نہیں تھا۔ وقت گزر گیا لیکن اپنے ان منٹ نشان چھوڑ گیا۔ یہ ویڈیو صرف ایک ہی شخص کے پاس نہیں ہوگی، ہر شخص کے پاس ہوگی جو اس فنکشن میں موجود تھا۔ میری عزت کا خوب تماشا لگوایا ہے آپ نے، یہ کام کرنے کے لیے تو آپ کو رپون سے بھی عورت مل جاتی، میری ہی بیوی کو کیوں نچایا آپ نے؟
سلار کی آواز اتنی تیز تھی کہ کھانا کھاتے ہوئے سب کے ہاتھ رک گئے۔ بتائیے، جواب دیں۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر رہا تھا۔ تم حد سے بڑھ رہے ہو سلار، نعیمہ بیگم تم تراک سے بولی۔ نہیں، ابھی میں حد سے نہیں بڑھا، حد سے بڑھتا تو اس نے زہریلی نگاہوں سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا۔ نعیمہ بیگم اس کی نگاہوں سے فوراً بام گئی۔ اپنے ہونے والی اولاد کی وجہ سے وہ عرصہ کی اس غلطی کو بھی معاف کر دے گا۔ دیکھو سلار، جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ۔ بہن بھائیوں کی شادیوں میں بچیاں ایسا کچھ کر لیتی ہیں۔ سلار نے نفرت سے ساس کی طرف دیکھا اور پھنکار کر بولا، نہیں، آپ کو محسوس نہیں ہوگا، کیونکہ غیرت و حمیت کس چیز کا نام ہے یہ آپ لوگوں کو چھو کر نہیں گزری، کیونکہ آپ نے تو بیٹیوں کے سر پر یہاں اڈا کھول رکھا ہے۔ بکواس بند کرو اپنی۔ اس سے قبل دلاور علی کا سلار پر ہاتھ اٹھتا، باسط بیچ میں آ گیا۔ کیا کر رہے ہو دلاور؟ بہنوئی ہے وہ تمہارا، عرصہ کا گھر اجڑ جائے گا۔ باسط نے سانس کو اور سالے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ اجڑ جائے عرصہ کا گھر؟ دلاور چلایا، مگر یہ اپنے پیروں پر نہیں جائے گا۔ جذباتی مت بنو۔ باقی بہنوئی بھی آ گئے۔ عرصہ کا گھر نہیں اجڑے گا، البتہ وہ اس کی گندگی میں اب زندگی بھر قدم نہیں رکھے گی۔ یہ کہہ کر سلار نے عرصہ کی طرف دیکھا۔ میرے ساتھ چل رہی ہو یہاں؟ اور ایک پل میں عرصہ کے دماغ نے ایک گھنٹی بجائی۔ اگر اس وقت سلار اسے اپنے ساتھ لے گیا تو میں کیسے بھی تروا دے گا اور عمر بھر اس کے کرتوتوں کے تانے علیحدہ دے گا۔ اور دوسرے ہی پل عرصہ لڑکھڑائی اور زمین پر ڈھیر ہو گئی۔ ہائے میری بچی عرصہ! عرصہ! اس کی بہنیں اور ماں چیل کموں کی طرح عرصہ پر جھک گئی۔ اگر میں بے ہوش ہونے کا ناٹک نہیں کرتی تو سلار مجھے اپنے ساتھ لے جاتا، اور مجھے پتا ہے پھر وہ میرے ساتھ کیسا سلوک کرتا۔ میں نہیں رہ سکتی اس گھٹن زدہ ماحول میں، اس لیے میں بے ہوش ہونے کا ناٹک کیا، اپنی ماں اور بہن بھائیوں کو بتا رہی تھی۔ بہت اچھا کیا تم نے یہ کام کر کے۔ دلاور غصے سے بھنکارا، اگر وہ تمہیں لے جاتا تو ہماری بے عزتی کا بدلہ ہرگز پورا نہ ہوتا۔ اس نے بہت بے عزتی کی ہے، ہماری محفل کا بھی خیال نہیں کیا۔ ایسی کون سی قیامت تھی اس ویڈیو میں جو وہ اس قدر چلا رہا تھا؟ کل رات وہ چلا گیا تو گیا، لیکن دیکھنا وہ تمہیں لینے کے لیے ناک کے بل آئے گا۔ عرصہ نے گھبراہٹ سے بائی کی طرف دیکھا۔ اگر وہ نہ آیا تو؟ وہ آئے گا، ضرور آئے گا، کیونکہ اب تم اس کی بیوی ہی نہیں، اس کے بچے کی بھی ماں بننے والی ہو۔ اس کے لیے خاص ہو وہ، تمہارے لیے نہ صحیح، بچے کے لیے ہی صحیح، وہ ضرور آئے گا۔ بس تم اپنا فون بند رکھنا، جب تک اسے اپنے کیے کی شرمندگی نہیں ہوگی وہ تمہیں تکلیف پہنچانے سے باز نہیں آئے گا، اور کیے کی شرمندگی اسے جب ہی ہوگی جب تم اس کی دسترس اس کے رابطے سے دور رہو گی۔ 5 دن ہو گئے ہیں، تم ابھی تک عرصہ کو لے کر نہیں آئے۔ سلار نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ضرور میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہوا ہوگا، دیکھ نہیں رہی، 5 دن سے منہ سجائے پھر رہا ہے۔ سلار کی بجائے اماں جی نے جواب دیا۔ سلار چپ چاپ کھانا کھاتا رہا۔ بھائی میں تو سچ کہوں گی، چاہے کسی کو برا لگے، جب وہ اپنے میکے جاتی ہے، نت نئے سبق لے کر آتی ہے، اور وہ وہیں جا کر ہیوی ہوتی ہے اس پر۔ تمہاری اور تمہارے بیٹے کی کمزوری بھی ہے اس کا میکے میں آنا جانا بند نہیں کرتے۔ مسلسل یہاں رہے تو سب اچھل کود بھول کر تیر کی طرح سیدھی ہو جائے، پر ہماری سنتا کون ہے؟ پرانے زمانے کی ہوں، پرانے خیالات ہیں، اور تم لوگ ہو نئے زمانے کی پیداوار۔ سلار کھانا چھوڑ کر اٹھ گیا، باہر نکل گیا۔ لو، اسے کیا ہوا؟ بیوی سے اتنی محبت ہو گئی ہے کہ ماں اور دادی کی باتیں بھی کلیجے میں لگتی ہے اس کے، پر پچھتائے گا ایک دن۔ سلار کچن سے پانی نکل کر پانی پی رہا تھا، پھر پانی پی کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ 5 دن اس نے بڑی اذیت میں گزارے تھے۔ اگر وہ اس کی بچے کی ماں نہ بننے والی ہوتی تو وہ اسے وہی مزہ چکھا دیتا۔ اس واقعے کا اس نے گھر میں کسی کو نہیں بتایا تھا۔ کس طرح بتاتا سب کو؟ کیا عزت رہ جاتی اس کی؟ سب کی نظروں میں اتنی گندی ہے عرصہ، اسے ذرا بھی اپنی یا اپنے شوہر کی عزت و حمیت کا احساس نہیں۔ ناچتی ہوئی عرصہ اس کے دماغ میں ہتھوڑی کی طرح بج رہی تھی۔ کئی دفعہ اس کے دل نے کہا کہ ریوالور اٹھائے اور اسے شوٹ کر دے، پھر وہی خیال کہ پورے جگ میں عرصہ کی ہی نہیں اس کی بھی رسوائی ہوگی۔ خاندان کی عزت اور حمیت کا سوال تھا، کوئی خل سجائی نہیں دیتا تھا۔ بالآخر چھٹے روز اس نے عرصہ کو موبائل پر کال کی، جو کہ بند تھا۔ پھر دن بھر وہ ٹرائی کرتا رہا، اس کا رابطہ نہ ہو سکا۔ رات تک ورزش ہو چکا تھا، آج وہ اس سے فون پر 2 ٹوک بات کرے گا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ آیا وہ اس کے ساتھ بسنا چاہتی ہے یا نہیں، اور بس اس نے باسط کے بیٹے عرفان کے پاس فون کیا اور اس سے کہا کہ اپنی آنٹی سے کہے کہ اپنا فون آن کرے، وہ اس سے بات کرنا چاہتا ہے۔ عرفان موٹر سائیکل پہ نانی کے گھر گیا اور عرصہ کو پیغام پہنچایا۔ دلاول علی اور نعیمہ بیگم نے مشورہ دیا کہ وہ فون پر بات کر لے، لیکن سلار کو اس کی غلطی کا احساس دلائے اور بالکل نہ دبے، کیونکہ اگر اس نے کچھ کرنا ہوتا تو اسی روز کر کے جاتا۔ اس وقت وہ خاموشی سے جا سکتا ہے تو اب تو اس کا غصہ کافی کم ہو گیا ہوگا۔ اب موقع ہے، وہ اپنی بات منوا سکتی ہے۔ اس نے فون آن کر دیا۔ عرفان نے سلار کو فون کر کے پیغام دے دیا۔ دوسرے ہی پر سلار کا فون آ گیا۔
तुम अभी तक वहाँ बैठी हो, घर क्यों नहीं आई? सलार का लहजा खुश्क और नरूठा था। इरसा ने खुश्क लबों पर ज़ुबान फेरी, फिर मज़लूमियत से बोली, मेरी तबीयत इस कदर ख़राब हो गई थी कि यहाँ सब परेशान हो गए और आपने इतनी संगदिली का सबूत दिया कि मुड़कर भी नहीं देखा। वहाँ थे ना तुम्हारे मेज़बान, तुम्हारी देखभाल करने वाले। मेरी क्या ज़रूरत थी ऐसे? ऐसे में मुझसे ज़्यादा चाहते हैं ये लोग तुम्हें। क्या क्या हो गया है सलार आपको? आपने मुझे बोलने का मौका भी नहीं दिया और खुद ही सब कुछ कहकर चले गए। मैंने तुम्हारी ये बकवास सुनने के लिए फ़ोन नहीं किया। पहले ये बताओ, तुमने इतने दिन से फ़ोन क्यों बंद रखा था? मैंने बताया ना, मेरी तबीयत नहीं ठीक थी। मैंने तुम्हारी तबीयत पूछने के लिए फ़ोन नहीं किया। आज साफ-साफ ये बताओ कि तुम्हें मेरे साथ ज़िंदगी गुज़ारनी है या नहीं? कैसी बातें कर रहे हो तुम सलार? ज़ाहिर है मुझे तुम्हारे साथ ही ज़िंदगी गुज़ारनी है। तो फिर ठीक है, फ़ौरन घर आ जाओ। मगर मैं ऐसे कैसे आ सकती हूँ? तुम्हारे दिल में तो मेरे लिए ज़रा भी गुंजाइश नहीं है। देखो, मुझसे इस वक़्त बहस ना करो। अगर तुम अपना घर बसा देखना चाहती हो तो फ़ौरन घर आ जाओ, वरना क्या? इरसा ने तुच्छ अंदाज़ में फ़ौरन ही सँभल कर कहा, इसमें इतना नाराज़ होने वाली क्या बात है? तुम मुझे लेने आ जाओ, मैं घर आ जाऊँगी। क्या कहा तुमने? मैं तुम्हें लेने आऊँगा? ये भूल है तुम्हारी। अब मैं इस घर की दहलीज़ पर कदम रखूँगा। सम अब मैं ये भूल जाओ कि तुम्हारी मैं इस घर की दहलीज पर कदम रखूंगा। समझी तुम? ये गनीमत जानो कि इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद मैं तुम्हें साथ रख रहा हूँ। इसकी धमकी पर इरसा को गुस्सा आ गया। ये तुम मुझे बार बार क्या धमकियां दे रहे हो? ऐसा क्या जुर्म कर दिया मैंने जो तुम मुझे जलील कर रहे हो? तो गोया तुम्हें अभी तक एहसास ही नहीं हुआ। सलार को भी गुस्सा आ गया। यानी अभी भी मुझे ही एहसास होगा? क्या समझा है तुमने मुझे सलार? हमेशा मेरी और मेरे घर वालों की बेइज्जती करते रहते हो और मैं सर झुकाकर बैठी रहूंगी। कान खोलकर सुन लो, तुम भी जब तक मुझे लेने नहीं आओगे, मैं नहीं आऊँगी। ना सिर्फ तुम मुझे लेने आओगे बल्कि मेरी माँ से माफ़ी भी माँगोगे, जिस कदर तुमने बेइज़्ज़ती की है। जब तक तुम इनसे माफ़ी नहीं माँगोगे, मैं तुम्हारा घर नहीं बसाऊँगी। इसकी हरदर्मी पर सलार का दिमाग घूम गया। तो ठीक है, फिर कान सुन खोल कर सुन लो, या तुम शाम तक मेरे घर आ जाओ, बस सूरत देकर मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। सुना तुमने? मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। हाँ, तुम मुझे ये धमकी दे सकते थे। तो ठीक है, दे दो तलाक, इरसा ने इस हरदर्मी से कहा। सलार के दिमाग की रगें फट रही थी। कोई नहीं था ऐसा जिससे वो मशवरा कर सके। जो कुछ भी करना था इसे ही करना था। सुन ली आपने इसकी हरदमी? वो मुझे तलाक की धमकियां दे रहा है। आप तो कह रही थी कि वो नाक के बल आएगा। इसे तो किसी भी चीज़ की परवाह नहीं, हत्ता कि अपनी भी औलाद की। आप तो कह रही थी कि वो आएगा, इसे आना पड़ेगा। इसने आपको बहुत बड़ी गाली दी। आपने कहा था कि वो सिर्फ आएगा, पैरों पड़ कर माफ़ी भी माँगेगा। यही गुमान था ना आप सबका। मगर इसने तो आने से साफ इनकार कर दिया। नाइमा बेगम, जो सारी बातें सुन रही थी, बहुत देर बाद बोली, वो तुम्हें तलाक की धमकियाँ नहीं दे रहा है। तुम्हें तलाक दे चुका है। इरसा ने चौंक कर माँ की तरफ देखा। हाँ, वो तुम्हें 3 बार तलाक दे चुका है टेलीफ़ोन पर, और इस बात की मैं गवाह हूँ। सुना तुमने? नाइमा बेगम यकदम हजानी अंदाज में चिल्लाई। वो मुझे गाली देकर गया ना। अब मैं इस गाली का मज़ा लौटाऊँगी। मैं अब इस गाली का जवाब लौटा दूँगी। ना सिर्फ़ इसके ख़ानदान को बदनाम करूँगी बल्कि इसे भी कहीं का नहीं छोड़ूँगी। इसे ऐसा मज़ा चखाऊँगी कि वो ज़िंदगी भर याद रखेगा। बस बहुत हो गया समझौता। तुम ब्याह ही नहीं गई थी। वो तुमसे तल्लुक़ ख़त्म कर चुका है। इरसा हकदक रह गई थी। फिर कुछ देर तक देर बाद संभल कर बोली, क्या तो क्या मेरे इस तरह कहने से तलाक वक़या हो जाएगी? नहीं होगी, इसे देना पड़ेगी, कोर्ट के ज़रिए ही सही। वो तुम्हें तलाक देगा। इरसा सोच में पड़ गई। क्या कहा तुमने? इरसा को तलाक दे चुका है? तुमसे किसने कहा ये सब कुछ? सलार तो घर में अपने कमरे में है। इशरत बेगम ने कलेजा थाम लिया। अम्मा जी ने तो वावीला ही मचा दिया। ज़रूर तुम्हें कोई गलतफ़हमी हुई होगी महरा। वो ऐसा कर चुका है। इस खानदान के नंबरदार ने मुझ तक ये इत्तला पहुंचाई है। इसने बताया है कि असलार ने इरसा को फ़ोन किया था और इसे घर आने के लिए कहा, जिस पर इरसा ने इससे कहा कि वो इसे लेने आ जाए। इसलार ने इनकार कर दिया और बात इतनी बड़ी कि इसलार ने गुस्से में आके इरसा को पहले तलाक की धमकियां दी और फिर 3 तलाक दे दी। नहीं, मेरा बेटा ऐसा नहीं कर सकता। वो अपने खानदान पर इतना बड़ा दाग नहीं लगा सकता। ज़रूर इरसा को ही कोई गलतफहमी हुई होगी। आपका बेटा गुस्से में पागल हो जाता है, ये तो पता है ना आपको। क्या खबर गुस्से में किसी लम्हे इसने ये बकवास की है? आप या मैं कैसे इस चीज़ की गारंटी दे सकते हैं कि सलार ने ऐसा नहीं किया? मेहराब अली गुस्से में आकर बोले तो इशरत बेगम को चुप लग गई, पर इनकी आंखों से आंसू रवाते। खुद ही मफरूज़े बनाते रहोगे? इस बदबख्त से भी तो पूछो, आखिर हुआ क्या है? अम्मा जी ने चिल्ला कर कहा। 2 हथने मारकर रोने लगी। सलार सर झुकाए बैठा था। घर के सारे लोग ड्राइंग रूम में जमा थे। जो कुछ सलार ने कहा था सबने खामोशी से सुना। मैंने इसे तलाक नहीं दी। हाँ, अलबत्ता इसे धमकी ज़रूर दी थी कि अगर वो शाम तक घर ना आई तो मैं इसे तलाक दे दूंगा। इसके बाद इसने फ़ोन बंद कर दिया। सलार के जवाब के बाद हर एक के मुंह से तरह तरह के सवाल उभर रहे थे कि आखिर
یہ دھمکی دینے کی نوبت ہی کیوں آئی تھی؟ اگر وہ نہیں آ رہی تھی تو کچھ دن اسے اس کے حال پر چھوڑ دیتے۔ گھر میں کوئی بڑا چھوٹا تھا، اسے مشورہ کر لیتے۔ تم نہیں لے کر آنا چاہتے تھے تو نہ لاتے، گھر کا کوئی بھی مرد اسے لے آتا۔ آخر اتنی سی بات کو اتنی بڑی انا کا مسئلہ کس لیے بنا لیا گیا؟ کیوں استعمال کیے تم نے طلاق کے الفاظ؟ سلار کے پاس ان سب باتوں کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ الباب کی باتوں پر سر جھکائے بیٹھا رہا۔ کیوں بولتی بند ہو گئی تمہاری؟ بتاتے کیوں نہیں کہ سچ کیا ہے؟ الباب نے چھوٹے بھائی کا گریبان پکڑ لیا۔ میں نے اسے طلاق نہیں دی، جھوٹ بول رہی ہے وہ۔ اگر میں اسے طلاق دیتا تو اسی روز دے کر آتا جس روز میں نے اسے غیر مرد کے ساتھ دیکھا تھا۔ غیر مرد کے ساتھ کیا کر رہی تھی وہ غیر مرد کے ساتھ بیک وقت کئی آوازیں بڑی۔ سلار نے جذبات کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنے دانت بینچ لیے۔ وہ نہیں بتانا چاہتا تھا کہ گھر والوں کو اس نے عرصہ کو کس حالت میں دیکھا ہے۔ کل کو عرصہ اس گھر میں آ کر بسے گی تو کیا عزت رہ جائے گی اس کی سب کی نظروں میں؟ ہم کچھ پوچھ رہے ہیں تم سے، محراب علی نے غصے سے کہا۔ ان کے گھر میں غیر مردوں کا بے دریغ آنا جانا ہے۔ بھائیوں کے یار دوست احباب بہنوئی سب منہ اٹھائے چلے آتے ہیں۔ وہ لوگ کسی سے پردہ نہیں کرتی۔ میں عرصہ کو پردے کا پابند کر رہا تھا لیکن وہ یہاں سے برقعے میں جاتی تھی اور وہاں جا کر غیر مردوں کے ساتھ ہنسی ٹھٹول کرتی تھی جو مجھے بالکل پسند نہیں تھا۔ اور جب میں نے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا تو میں اسے کیسے وہاں چھوڑ سکتا تھا؟ اس وجہ سے اسے گھر بلانے پر مصر تھا، لیکن اسے اپنی گرہستی سے زیادہ آزادی عزیز تھی اور وہاں سے نہیں آنا چاہتی تھی۔ بالآخر زچھڑ کر میں نے اسے طلاق کی دھمکی دے ڈالی اور اس نے مجھ پر الٹا ہی بہتان لگا دیا۔ تم چھوڑ کر ہی کیوں آئے تھے؟ اسے ساتھ لے کر کیوں نہیں آئے؟ الباب نے نکترا پکڑا۔ ہاں یہی سب سے بڑی غلطی ہے کہ اسے میں وہاں چھوڑ آیا تھا اور میں اسے لے کر بھی آتا، لیکن میں اس بحث و کشاکش میں اس کی طبیعت خراب ہو گئی تھی جس کی وجہ سے میں اسے نہیں لا سکا۔ اس کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، یہ انکشاف بھی اس کے لیے انوکھا تھا۔ میرا خیال ہے ہمیں یہاں بیٹھ کر بحث کرنے کی بجائے عرصہ کے گھر والوں سے ملنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے آمنے سامنے بیٹھے تو معاملہ سمٹ جائے۔ ویسے بھی بیچ کے لوگ کہاں صحیح بات کرتے ہیں۔ مریم نے اپنے تئیں تجویز نکالی تو الباب بڑک کر بولا۔ اس کے گھر والوں نے ہمیں اس قابل نہیں سمجھا کہ فون کر کے عرصہ اور سلار کے مابین کشیدگی کے متعلق بتاتے، یا طلاق کا ہی معاملہ تھا تو ہمیں اطلاع کرتے۔ سلجھانے کا تو ارادہ ہی نہیں دکھائی دیتا ان لوگوں کا۔ اپنے بیٹی کے حریفوں کا یقین کر لیا ان لوگوں نے، دوسرے فریق سے تصدیق ہی نہیں کی۔ ہم لوگ یہاں بے خبر بیٹھے ہیں، ان کے پورے خاندان میں یہ بات آگ کی طرح پھیل چکی ہے اور ان کا نمبردار ہمیں بتانے کے لیے ان کے کہنے پر نہیں آیا تھا، اپنے توڑ آیا تھا۔ ایسی صورتحال میں تم کہتی ہو کہ ہم منہ اٹھا کر ان کے گھر جائیں تو پھر یہ معاملہ کس طرح سلجھے گا؟ انہوں نے تو اپنی جگہ پر طے کر لیا ہے کہ عرصہ کو طلاق ہو گئی ہے، مگر سلار کو بھی تو صفائی کا موقع ملنا چاہیے۔ کبھی طلاق بھی اس طرح ہوتی ہے، اور کون جانے یہ بات عرصہ کہہ رہی ہے یا اس کے گھر والے کہلوا رہے ہیں۔ ہمیں عرصہ کو اور سلار کو آمنے سامنے بٹھا کر بات کرنا ہوگی۔ عشرت بیگم کی بات پر سب اس نکتے پر سوچنے پر مجبور ہو گئے۔ آپ دلاور علی سے فون پر بات کریں، اس سے حقائق جانیے، اپنے موقف بتائیے انہیں، مریم نے پھر قائل کیا۔ میں دلاور علی کو فون نہیں کروں گا، صدرالدین کہ جو انہی کا نمبردار ہے اسے یہاں بلاتا ہوں اور اسی کے ذریعے ان تک بات پہنچائی جائے گی۔ اگر وہ آمنے سامنے بیٹھ کر بات کرنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ سب اپنی اپنی رائے دے رہے تھے۔ محراب علی نے سلار کی طرف دیکھا جو بالکل خاموش بیٹھا تھا۔ تم کیا کہتے ہو سلار اس بارے میں؟ کیا ہم تم پر اعتماد کر سکتے ہیں کہ عرصہ جو کچھ کہہ رہی ہے وہ غلط ہے اور تم سچ کہہ رہے ہو؟ سلار نے بائی کی طرف دیکھا۔ سلار کی شرمندگی اور غصے کی وجہ سے حالت ناگفتہ بات تھی۔ اس نے خود کو سنبھالا۔ وہ مجھ پر بہتان لگا رہی ہے بائی۔ وہ ایسا کیوں کر رہی ہے میں نہیں جانتا، پتہ نہیں وہ اپنا گھر بسانا بھی چاہتی ہے یا نہیں۔ اس کی آواز گلے میں پھنس رہی تھی۔ ہاں تو وہ مجھ سے طلاق مانگ لیتی اگر اسے تم سے یا گھر والوں سے کوئی تکلیف تھی۔ یہ کیا تہمت لگا کر وہ پارسا ہو جائے گی؟ ماں جی نے کرکدار آواز میں کہا۔ پھر کہنے لگی، وہ تمہاری دھمکیوں میں کبھی نہیں آئی، نہ جانے کون سا مغالطہ تھا۔ فی الحال نہ جانے تمہیں کون سا مغالطہ تھا۔ فی الحال اس بحث کو یہی بند کر دیجیے، باقی بات چیت صدرالدین کے بیگم کے بات ہوگی۔ ٹھیک ہے تم بات چلا لو، لیکن محراب میں اس لڑکی کے اس عمل میں اور لفظوں سے اتنی بد دل ہو چکی ہوں کہ میں نہیں چاہتی کہ وہ اب دوبارہ میرے گھر میں آئے۔ عشرت بیگم یہ کہہ کر رو دی۔ کیا کہنا چاہتی ہیں امی آپ؟ ایک طرف تو آپ سب لوگوں کو خاندان پہ گھر کے وقار پہ داغ لگنے کا کلک ہے، دوسری طرف آپ کی یہ نیت تو پھر ٹھیک ہے، کس لیے کریں ہم جدوجہد؟ جو ہو رہا ہے ٹھیک ہے، جان چھوٹ رہی ہے اس سے ہماری۔ میرا مطلب یہ نہیں تھا محراب علی، میں تو صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اب وہ اس گھر میں نہیں آئے۔ سلار کے لیے علیحدہ گھر کا انتظام کرنا ہوگا تمہیں۔ یہ سب باتیں امی بات کی ہیں، فی الحال آپ مجھے بات تو کرنے دیجیے۔ صدرالدین کے سامنے محراب علی نے ساری حقیقت رکھ دی تھی، پھر اس کے ہمراہ اپنے
बी खानदान के नंबरदार को साथ भेजा था। नईमा बेगम ने रो रो कर वायविला मचा दिया था कि सलार इरसा को तलाक सालसा दे चुका है। इसकी सारी बहनें बहनोई, ताया, चाचाजाद, बेटियों के ससुराल सभी नईमा बेगम के घर अफसोस के लिए इकट्ठे हो रहे थे। जब ये बात सब तक पहुंची तो इसे गहरा दचका लगा। वो सोच भी नहीं सकता था कि सलार ऐसा कदम उठा जाएगा, लेकिन है जो हुआ ठीक ही हुआ। अगर वो ज़्यादा दिन इस फैमिली में रहता तो हम लोगों की तो हैसियत कीड़े मकोड़ों से ज़्यादा नहीं रहती। अब वो इरसा से हमदर्दी करने के लिए सबसे पहले इसके घर पहुंचा हुआ था। नईमा बेगम ने ये बात सबसे पहले दिलावर अली को बताई थी। दिलावर सुनकर हकदक रह गया था। इसका ख्याल था कि सलार ऐसा नहीं करेगा, लेकिन इतनी जल्दी इतना सब कुछ हो जाएगा इसके गुमान में भी नहीं था। वो तो सलार को जलील और ख्वार करना चाहता था, अपनी शरायत पर बहन का घर बसाना चाहता था। लेकिन ये तो सारा गेम ही उल्ट गया था। माइज और साथ सख्त गुस्से में थे। इनका बस चलता तो सलार को गोली मार देते, लेकिन सलार कोई मामूली घराने का नहीं था जिस पर वो हमला कर सकते। बहनें अलहदा इश्तियाल में थी कि अचानक सदरुल दीन का पैगाम इन तक पहुंचा कि वह लोग मसालहत करना चाहते हैं। मसालहत मसालहत कैसे हो सकती है सदरुल दीन भाई, आप खुद ही बताइए। एक शख्स तलाक से इनकारी हो रहा है, हम इरसा को कैसे गुनाह का मर्तकब कर सकते हैं? आप कैसे यकीन से कह सकते हैं कि आपकी बहन जो कुछ कह रही है सच है? मेहराब अली के ख़ानदान के नंबरदार ने कहा तो दिलावर अली सख्त इश्तियाल में आ गया। कौन सी ऐसी औरत है जो खुद पर ऐसा घटिया बदनामी का कलंक लगाना चाहती है? देखिए देखिए, ये एक शरई मामला है। जब तक उलमा इकराम से इस मामले की जांच पड़ताल नहीं होगी, ना तो आप लोग खत्मा राय दे सकते हैं और ना ही वो लोग। तो आप लोग उलमा के पास जाइए, हमारे पास क्या लेने आए हैं? दिलावर अली इसी अंदाज में बोला। देखो दिलावर अली, हम यहाँ लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहते। एक बार हमें लड़की से तस्दीक कर लेने दो, आया कि ये बात दुरुस्त है या नहीं। हो सकता है लड़की को कोई मुबालगा हो गया हो। लड़की के मुंह से सच सुनने आए हैं, सदरुल दीन ने कहा तो नईमा बेगम बढ़कर बोली, हमें नहीं पता था कि हमारी ही बेटी को जख्म लगेगा और हमारी ही बेटी से तस्दीक करने के लिए लोग आएंगे। नईमा बहन, हमने लड़के से भी तस्दीक कर ली है, वो अपने लफ्ज़ों पर कायम है। तो क्या हमारी बेटी झूठी है? खुद पर यूं ही बहतान लगा रही है। क्या मिलेगा इसे ये सब कुछ करके? नईमा बेगम ने वाविला मचा दिया। नचार दिलावर अली को बोलना पड़ा, अम्मी आप सब्र करें, इन लोगों को तसल्ली करने दीजिए, जिस तरह चाहिए ये इरसा से तस्दीक कर सकते हैं, हमें भला क्या इतराज़ होगा? नईमा बेगम चुप हो गई। ठीक है, आप बच्ची को बुला दें, हम इससे बात करना चाहते हैं। नईमा बेगम अंदर चली गई। क्या पूछने के लिए आए हैं ये लोग मुझसे? इरसा परेशान थी। तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, तुम इन लोगों के सामने नहीं जाओगी। कह दो तुम इद्दत में बैठी हो, गैर मुहर्रम के सामने नहीं आ सकती। यहीं से दरवाजे के पीछे खड़े होकर अपना मौक़िफ़ बता दो। बात सुनिए दिलावर भाई, मामला शरी और हसास है। बात ना सुलझी तो उलमा इकराम हल्फ पर फैसला करेंगे, इसलिए बेहतर है कि हम अपनी तसल्ली कर लें। वो लोग आपस में बातें कर रहे थे। ये लोग क्या बातें कर रहे हैं? इरसा के कदम लड़खड़ाए और वो बीच दरवाजे से मुड़कर वापस अंदर आई। मैं हल्फ कैसे उठा सकती हूँ? वो दिल ही दिल में लर्जी। नईमा बेगम को भी घबराहट सी हो गई। अभी इसकी नौबत तो नहीं आई ना, जब आएगी तब देख लेंगे। तो क्या मैं झूठा कुरान उठाऊंगी? इरसा के रोंगटे खड़े हुए। नईमा बेगम को बेटी पर गुस्सा आ गया। अपनी कमज़ोरियों की वजह से आज तुम इस जगह पर खड़ी हो। ना तुम्हारे पास अक्ल है और ना हौसला। नईमा बेगम ने बेटी को बुरी तरह से झिड़क दिया। इरसा ने सर उठाकर गहरी सांस खारिज की, जैसे हौसले के लिए ऑक्सीजन ले रही हो। फिर यकदम इसकी निगाह सामने अलमारी पर पड़ी, जहाँ बेशुमार दुनियावी किताबें रखी थी, कुछ मोटी, कुछ पतली, कुछ इतनी बड़ी कि अगर इन पर कुरान पाक का जुज़दान चढ़ा दिया जाता, कुरान पाक का जुज़दान चढ़ा दिया जाता तो वो सामने से कुरान ही लगती। अचानक शैतान ने इरसा के दिमाग में कैसी तजवीज़ डाली थी। ये दलील तो ऐसी थी कि फिर कोई भी इसकी चौखट पर आ ही नहीं सकता था। जब तक मैं खल्फ नहीं दूंगी ये लोग मेरी जान नहीं छोड़ेंगे, उलमा इकराम के पास ले जाएंगे और मुझे सच्चा खल्फ उठाने पर मजबूर करेंगे। इससे बेहतर नहीं कि मैं इस सिलसिले को यहीं बंद कर दूं। अम्मी की तजवीज़ भी अच्छी है, क्या ज़रूरत है मुझे इन लोगों के सामने जाने की? मैं यही पर्दे के पीछे से इन्हें बयान दूंगी। हाँ तो बेटी क्या बात हुई थी? नंबरदार अनाम अली ने, जो कि सलार की तरफ से आया था, इसने इरसा से सवाल किया। इरसा बताने लगी, 20 सितंबर जुमेरात की रात को सलार यहाँ हमारे घर फंक्शन में आया था। अम्मी ने अपने सब बेटी दामाद की दावत रखी थी, हमें भी बुलाया था। दावत के दौरान मैं न जाने इसे किस बात पर गुस्सा आ गया और वो मुझसे बिला वजह लड़ाई झगड़ा करने लगा। इसकी हमेशा यही आदत थी, हमारे यहाँ जब भी आता था ऐसे ही गुस्से में रहता था। अम्मी से इसे समझाने की कोशिश की तो इसने अम्मी को भी बुरा भला कहा। बात इतनी बड़ी कि वो फंक्शन अधूरा छोड़कर यहाँ से चला गया। इस दौरान मेरी तबीयत ख़राब हो गई और सब मेरी देखभाल में लग गए। 25 सितंबर को सलार का फ़ोन मेरे मोबाइल पर आया और इसने मुझे बुरा भला कहा। फिर कहने लगा कि मैं अभी तक क्यों नहीं आई, शाम से पहले घर आ जाऊँ वरना मेरे साथ अच्छा नहीं होगा।
میں نے اسے بتایا کہ میری طبیعت صحیح نہیں ہے۔ اس نے اس بات کی پرواہ ہی نہیں کی اور اپنی بات پر مصر رہا کہ میں گھر آ جاؤں۔ میں نے اسے کہا کہ وہ مجھے لینے آ جائے، میں اس کے ساتھ چلی جاؤں گی۔ وہ مجھے اور میرے گھر والوں کو برا بلا کہنے لگا۔ پھر اس نے کہا کہ میں اپنے کسی بھائی کے ساتھ آ جاؤں۔ میں نے کہا میں اپنے کسی بھائی کے ساتھ نہیں آ سکتی۔ پہلے ہی وہ لوگ اس بات پر غم اور غصے میں ہیں کہ تم نے امی کو برا بلا کہا تھا۔ میری اس بات کو اس نے سمجھنے کی ہی کوشش نہیں کی اور بری طرح سے اکھڑ گیا اور کہنے لگا اگر میں واپس نہیں آنا چاہتی تو نہ آؤں، پر کال کھول کر سن لو، شام تک تم گھر میں نہ آئی تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ مجھے اس ہر درمی پر غصہ آ گیا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تم بات پر بات مجھے چھوڑ دینے کی دھمکیاں دے رہی ہو، تو وہ غصے سے بولا میں دھمکی نہیں دے رہا، ایسا کر بھی سکتا ہوں۔ اس پر میں نے کہا جو میری قسمت میں ہوگا ہو جائے گا۔ اس پر اس نے مجھے کہ میں نے تمہیں طلاق دی کہا میرے منہ سے ایک دم نکلا اور اس نے فون بند کر دیا۔ جب اس نے ایسا کہا تو نہ پیروں کے نیچے زمین رہی اور نہ ہی سر پر آسمان۔ یہ کہہ کر عرصہ نے رونا شروع کر دیا۔ پھر وہ پردے کی اوٹ سے ذرا سا باہر آ گئی۔ اس کے ہاتھ میں کلام پاک تھا۔ میں اس قرآن پاک کی قسم کھا کر کہہ رہی ہوں کہ وہ مجھے طلاق دے چکا ہے، اور بالکل اسی طرح جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اگر پھر بھی آپ لوگوں کو یقین نہیں آتا تو میں کیا کہہ سکتی ہوں۔ اس کے بعد عرصہ نے پھر سے رونا شروع کر دیا۔ دونوں نمبردار ہی کیا، نعیمہ بیگم کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی ہی رہ گئی۔ البتہ دلاور علی سے ضبط نہ ہو سکا اور وہ ہمدردی کے لیے بہن کے پاس آ گیا اور اسے سینے سے لگا لیا، پھر اسے دوسرے کمرے میں لے گیا۔ ابھی طلاق صبر نہیں ہوئی اور اس نے عدت کا ڈرامہ بھی رچا لیا۔ عدت میں ہی صرف اسے پردے کی ضرورت محسوس ہوئی۔ اس سے قبل تو اس نے محرم اور نامحرم کا خیال ہی نہیں رکھا۔ وہ سامنے کیوں نہیں آئی آپ لوگوں کے؟ ہاں، ان کے ہاں تو پردے کا دستور ہی نہیں ہے۔ پھر یہ پردے کا ڈرامہ کیا تھا؟ الباب سخت جذبس ہو رہا تھا۔ انعام علیحد وہ دیر عمر شخص تھا۔ مہراب علی کو بتانے لگا لڑکی نے جو بیان دیا ہے وہ اس بیان سے قطعی مختلف ہے جو لڑکے نے دیا ہے، اور سب سے بڑھ کر اس نے قرآن پاک ہی اٹھا لیا، اور اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہوگی؟ انعام علی کے اس انکشاف پر مہراب علی اور الباب دنگ رہ گئے۔ کیا عرصہ نے قرآن اٹھا لیا، قرآن پاک اٹھا لیا؟ ہاں، اس نے قرآن پاک ہاتھ میں لے کر قسم اٹھائی ہے کہ سلار اسے طلاق دے چکا ہے۔ اس کے بعد تو کسی سوال کی گنجائش نہیں رہتی۔ آپ لوگ سلار سے بھی تصدیق کر لیں۔ بالفرض اس نے ایسا کر دیا ہے تو اسے گڑبڑاہٹ کس چیز کی ہے؟ مرد ہی طلاق دیتے ہیں، غصے میں بھی یہ الفاظ نکل جاتے ہیں۔ سلار ایسا کر چکا ہے تو اسے انکار نہیں کرنا چاہیے، ورنہ وہ دوہرے گناہ کا مرتکب ہوگا۔ اب مہراب علی اور الباب علی کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا کہ عرصہ نے قرآن پاک کو ہاتھ میں اٹھا کر قسم کھا لی ہے کہ میں اسے طلاق دے چکا ہوں۔ اس کے جھوٹے خلف پر سلار کے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عرصہ اس قدر گری ہوئی لڑکی ہے، کیسے اس نے ڈیر برس اسے اپنی رفاقت کے قابل سمجھا اور اس کی ہر جائز و ناجائز کو بھی برداشت کیا۔ کیوں اس کی خاموشی سب کے لیے معمہ تھی؟ گھر کا ہر فرد خاموشی سے مشکوک انداز میں اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ آپ لوگوں کو شاید میرے اوپر یقین نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہے، میں بھی قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر قسم کھانے کو تیار ہوں، اللہ کے گھر میں جا کر خلف دینے کو تیار ہوں۔ جو کچھ اس نے کہا وہ مجھ پر سراسر بہتان لگا رہی ہے، جھوٹ بول رہی ہے وہ۔ میں نے اسے دھمکی ضرور دی ہے، طلاق نہیں دی۔ آپ لوگ کیوں میرے اوپر یقین نہیں کر رہے؟ بے بسی سے سلار نے اپنے سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا۔ مفتی عبدالحی صاحب، ہم آپ کو لڑکے اور لڑکی دونوں کے بیان بتا چکے ہیں۔ ایسی صورتحال میں شرع کیا کہتی ہے؟ ایسی صورتحال میں شرع کیا کہتی ہے؟ مفتی عبدالحی صاحب اس سالہ معزز صاحب علم عالم دین ہستی تھے۔ انہوں نے بغور ساری بات کو سنا، پھر کہنے لگے یہ شرعی مسئلہ ہے۔ جس طرح آپ لڑکے کو یہاں لے کر آئے ہیں اس طرح لڑکی کو بھی ہمارے سامنے لے کر آئیے۔ دونوں لڑکا لڑکی اپنے بیان تحریری قلم بند کر کے ہمیں دے دیں گے، تبھی میں آپ کو اطمینان بخش جواب دے سکتا ہوں۔ مفتی صاحب کے جواب پر مہراب علی اور الباب دونوں ہی بے چین ہو گئے۔ مگر یہ تو ناممکن ہے مفتی صاحب۔ کیسے ناممکن ہے؟ مفتی صاحب جلال میں بولے۔ اس لیے کہ وہ لوگ ہر درمی پر اترے ہوئے ہیں کہ وہ لڑکی کو آپ کے سامنے نہیں آنے دیں گے۔ وہ کہتی ہے کہ وہ عدت میں بیٹھی ہے، طلاق ثابت نہیں ہوئی، اور وہ عدت میں بھی بیٹھ گئی۔ مفتی صاحب طنزیہ مسکرائے۔ الباب اور مہراب نے ایک دوسرے کا منہ دیکھا اور جھجکتے ہوئے مفتی صاحب کو بتایا۔ مفتی صاحب، لڑکی قرآن پاک پہ حلف دے چکی ہے کہ اسے طلاق ہو گئی ہے، اور دوسری بات لڑکا بھی حلف اٹھانے پر تیار ہے کہ اس نے ایسا نہیں کیا۔ ایسی صورتحال میں ہم کسے سچا سمجھے؟ اس بات پر مفتی صاحب کے چہرے پر تفکر اور جلال مزید بڑھ گیا۔ پھر وہ ناگواری سے بولے، لڑکی سے حلف اٹھوانے کی تو ضرورت ہی نہیں تھی، آپ لوگوں نے جلد بازی کر ہی لی، تو میرے پاس کیا لینے آئے ہیں؟ مفتی صاحب
मुफ्ती साहब, हमने लड़की से कुरान नहीं उठाया, इसके घर वालों ने और लड़की ने अपनी मर्जी से उठाया है। अभी तो हम मामले की छानबीन ही में थे, किसने फ़ौरन ही हल्फ उठा लिया। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं कि लड़की का बयान कलमबंद करवा कर मुझ तक पहुंचा दे और अपनी तरफ से अपने लड़के का बयान तहरीरी लिख दे, और मुमकिन हो तो लड़की की तरफ से एक शख्स और लड़के की तरफ से एक शख्स यहाँ आ जाए। हम आपको शरीयत की रूह से फतवा दे देंगे। हम लोग इत्मीनान कर चुके हैं और फतवा ले चुके हैं, जिससे तलाक साबित हो चुकी है, इसलिए हमें किसी आलिम दीन के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है। ये सब मौलवी अपनी अपनी करते हैं, शरीयत को मजाक बना रखा है। इन लोगों ने इरसा का कोई बयान किसी मौलवी के पास नहीं जाएगा, दिलावर ने सख्ती से कहा। तो बासत कहने लगा, दिलावर भाई, ज़रा ठंडे दिमाग करके सोचिए कि आप क्या कह रही हैं। ठीक है कि वो इरसा को तलाक दे चुका है, वो फिर भी इनकार कर रहा है। इरसा का मुस्तकबिल अल्तवा में पड़ गया ना। जब तक वाज़िया तलाक साबित नहीं होती, इरसा का दूसरा निकाह मुमकिन ही नहीं हो सकता। इसलिए हमें शरई मामलात को वाज़िया अंदाज में निपटा लेना चाहिए। इनके मुफ्ती साहब इरसा का बयान ही तो मांग रहे हैं, बयान इरसा ही तो देगी जो इस पर गुजरी है। देख लेते हैं इनके मुफ्ती साहबान क्या कहते हैं। बासत की बात दूर रास्त थी। दिलावर अली सोचने लगा, फ़िका हनीफिया के तख्त फतवा का जवाब यूँ है, ऐसी सूरत हाल में जब औरत ये कहे कि इसके शोहर ने इसे तलाक दे दी है तो औरत गवाह पेश करे। अगर इसने गवाह पेश कर दिए तो तलाक साबित हो गई। अगर औरत सबूत या गवाह पेश नहीं कर सकी तो मर्द पे लाजम है कि कसम उठाए। औरत हलफ नहीं उठाएगी, क्योंकि औरत मर्द पर इल्ज़ाम लगा रही है, मर्द औरत पर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, इसलिए मर्द हलफ उठाएगा। अगर मर्द हलफ उठा लेता है तो मर्द की बात का यकीन करते हुए औरत की बात गलत और झूठी साबित होगी और इस तरह तलाक साबित नहीं होती। इसलिए औरत इस मर्द के साथ अपना घर बसाएगी। फिर भी औरत अगर इस बात का यकीन है कि इसका शौहर इसे तलाक दे चुका है और वो गवाह भी पेश नहीं कर सकती, ना ही कोई सबूत दे सकती है, तो वो मर्द से दूर रहे और अज़वाजी ताल्लुक ना अपनाए, मगर इसे तलाक भी ना समझे और जिस तरह भी मुमकिन हो शौहर से तलाक मांग ले और बाकायदा अलहदगी इख्तियार कर ले। मर्द अगर झूठी कसम खाता है और औरत को मजबूर करके वापस बसा लेता है तो वह जना का मर्तकब होगा और सख्त गुनाहगार है और दोनों जहान में अजाब का मुस्तहिक है। इरसा की तरफ से बासित आया था और सलार की तरफ से अलबाब। मौलाना साहब, एक बात तो आपने वाजिया ही नहीं की। औरत हामला हो तो क्या तलाक हो जाती है? क्योंकि हम जिस लड़की का मामला आपके पास लेकर आए हैं वो हामला है और सुना है हामला औरत को तलाक नहीं होती। अलबाब ने अपनी तरफ से आखिरी कोशिश की। ऐसी सूरत हाल में भी तलाक हो जाती है, लेकिन इसकी नवैयत कुछ यूँ है। फ़िक़्हा हनीफिया के तहत औरत अगर हमल से है, ख्वाह एक माह का हमल है या 9 महीने का, जब तक इसके बतन में इस मर्द का बच्चा है, मर्द पर लाजिम है औरत का नान और नुक्ता देता रहेगा और जिस तरह भी मुमकिन हो तो इसे इस हाल में अपने घर में ही रखेगा। अगरचा मर्द और औरत एक दूसरे पर हराम हो गए हैं, बच्चा पैदा होने के बाद ये ताल्लुक भी ख़त्म हो जाता है। अब औरत की मर्ज़ी बच्चे को रखे, पाले, परवरिश करे या मर्द को दे दे। अगर औरत अपनी परवरिश में बच्चे को रखती है तो मर्द अपने बच्चे की कफ़ालत के लिए अखराजात बर्दाश्त करेगा। बसूरते देगर औरत पर कोई जिम्मेदारी नहीं, लेकिन इद्दत की मुद्दत हामला औरत की तभी मुकम्मल होगी जब औरत हमल से फारिग हो जाएगी, ख्वाह वो एक दिन के बाद बच्चा पैदा करे, ख्वाह 9 माह के बाद। अलबाब खामोश हो गया। सारी सूरत हाल वाजिया हो चुकी थी। अच्छा क्या अलबाब भाई, आपने आखिरी सवाल भी कर लिया। आहर को शरा का मामला है तो चलो ये सूरत हाल भी वाजिया हो गई कि हमल में भी तलाक हो जाती है। अगर तलाक सालसा दी जाए तो बासत ने गाड़ी में बैठते हुए अलबाब के कंधे पर हाथ रखा तो अलबाब ने गसीली निगाह बासत पर डाली और खुश्क लहजे में कहने लगा, शायद आपने फतवा अच्छी तरह से समझा नहीं है, घर जाकर अच्छी तरह समझ लीजिएगा। हो सकता है आपके साले आपको समझा दें। जब तक इरसा खुद तलाक का मुतालबा नहीं करेगी और सलार बाकायदा तलाक नहीं देगा, तलाक वाजिया नहीं होगी। सलार का क्या है, मर्द है, एक तो निकाह हो जाएगा, लेकिन इरसा का निकाह नहीं हो सकता जब तक सलार बाकायदा तलाक नहीं देगा। बसूरत दीगर इरसा सबूत या गवाह पेश करे, अलबाब ने कटीले अंदाज में कहा और गाड़ी में बैठ गया। बासत सोच में पड़ गया।